अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। सुबह पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपकी मेजबान जरिया बारिफ और मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब। नाजरीन गुड मॉर्निंग। आज हम प्रोग्राम में वेदर की बात तो करेंगे, लेकिन क्यों ना आज प्रोग्राम का आगाज करें वहां से जहां जाने की ख्वाहिश रखते थे, लेकिन मसरूफियत की वजह से या किसी और वजह से हम जा नहीं वैसे मसरूफियत की वजह से देखिए, अगर हम मसरूफ ना होते तो इनके लिए हम लोग मेट्रो वाला सेगमेंट रिकॉर्ड कर पाते? बिल्कुल नहीं कर पाते। तो हम लोगों ने अपने मेट्रो बस वाला सेगमेंट रिकॉर्ड कर लिया और कुछ लोगों ने इसे बहुत सराहा भी है। मैं नहीं जानती कितने लोगों ने देखा कितनों ने नहीं देखा, लेकिन जिन्होंने देखा उन्होंने बाकायदा तौर पर मुझे रुक कर कहा कि जरा बहुत अच्छा सेगमेंट था और खासी हद तक हमारी रहनुमाई भी हो सके। बेशक ऐसा ही है। और जो मैं बात कर रहा हूँ कि जहां नहीं जा सके वो है पाकिस्तान। यूं तो पूरा का पूरा मुल्क बहुत खूबसूरत है, लेकिन कुछ वादियां ऐसी हैं जहां पर जाकर दिल करता है कि बस अब वापसी नहीं, यहीं पर रह जाएं, खो जाएं उन वादियों में, आबशारों में, गुनगुनाते बहते आबशारों में खो जाएं। मैं बात कर रहा हूं कैलाश की, यानी चित्राल की वादे कैलाश। और वहां पर जब जाते हैं, चूंकि वहां का जो कल्चर है वो पूरी दुनिया में और कहीं नहीं है, सिर्फ वहीं पर है, तो इसलिए वहां पर जाकर वाकई दिल करता है कि खोज से जाएं और बस इन लम्हों में रह जाएं। ये जो मनाज़िर इस वक्त आप देख रहे हैं, ये है सदियों पुराने फेस्टिवल का, जिसको देखने के लिए दुनिया भर से सयाह यहाँ पर खींचे चले आए। चिल्लम जोश त्यौहार की हम बात करें, हाँ हम चिल्लम जोश कहते हैं इसको, वो अपनी ज़बान पे इसे जोशी फेस्टिवल जो है वो कहते हैं। और इसमें ये खूबसूरत सा डांस एक, लेकिन इसमें और बहुत से जो इवेंट्स हैं वो होते हैं। बिल्कुल, बहुत सारी फेस्टिविटी जो होती है वो इस इवेंट का पार्ट होती है। बड़े प्यारे प्यारे जो रक्स हैं वो नज़र आते हैं। कदीमी ये रक्स है और उस हवाले से ये जो त्यौहार है उसमें मज़ीद चार चांद लग जाते हैं। जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं वो भी देखने से और सुनने से ताल्लुक़ रखते हैं। और ये देखें आप किस किस्म की इन्होंने वहाँ पर लिबास ज़ेबतन किए हुए हैं। अक्सर मैंने इस तरह के जो हैं वो इंटरनेशनल टीवी चैनल्स पर ये हमने टैबूज में देखा है, क्योंकि इनके कल्चर के बारे में बड़ा एक्सप्लेन किया जाता है। तो ये वाहिद पाकिस्तान में मौजूद एक ऐसा कल्चर है कि जिस पर जो इंटरनेशनल न्यूज़ एजेंसीज हैं या फिर प्रोग्रामिंग डिपार्टमेंट्स हैं वो अपनी डॉक्यूमेंट्रीज भी शूट करते हैं स्पेशली इस इवेंट के लिए और फिर जाकर दिखाते हैं। और ये जब वीडियोस रेडी होती हैं उस वक्त तो हमें बड़ी हसीन लग रही होती हैं कि अच्छा ये कितना खूबसूरत लग रहा है, लेकिन यकीन जानिए पाकिस्तान में होने वाले इस त्यौहार को खुद से अटेंड करना भी एक यूं कह लीजिए कि बहुत ही अनोखा मंजर होता है। तो वी विश के आने वाले दिनों में अगर कभी भी हमें ये मौका मिले तो दूसरी बार इसे हम अपने हाथ से जाने ना दें। लेकिन यकीन जानिए ये फेस्टिवल बहुत ही खूबसूरत था और ये जो कॉस्ट्यूम्स हैं ये मुझे बड़े ही ना अट्रैक्ट कर रहे हैं। ब्लैक, येलो, रेड, ये जो एम्ब्रॉयडरी भी है बड़े प्यारे लग रहे हैं। बहुत प्यारे ड्रेसेस हैं ये, बहुत प्यारे लोग हैं ये, बहुत ज़बरदस्त अंदाज से इस्तकबाल करते हैं, वेलकम करते हैं। वादी भी बाहें फैला कर वेलकम करती है पूरी दुनिया से आए सयाहों को। और ये जो चिल्लम जोश फेस्टिवल था ये तमाम तर रंगीनियों के साथ कल इख्तिताम पजीर हुआ है। खूबसूरत से मनाजिर आपके साथ हम शेयर कर रहे हैं। और कैलाशी जो मर्द और ख़वातीन हैं जब वो रिवायती रक़्स कर रहे थे तो वाकई एक मंज़र ऐसा कि चार चांद उस मंज़र ने लगा दिए। और मौसीकी जिस नज़रिए आपने जिक्र किया, वाकई म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स का इस्तेमाल और उसका एक अलग ही फ्लेवर। और जो मकामी वहाँ के फ़नकार थे उन्होंने भी रवायती रक़्स किया, रवायती धुनें बिखेरी, तो उसकी वजह से भी खासा जो है वो एटमॉस्फेयर रंगीन हो गया, जिससे मुतालिक कहा जाता है कि क्योंकि पूरी दुनिया से लोग देखने यहाँ पर इसलिए आते हैं क्योंकि ये रंग पूरी दुनिया में और कहीं नज़र आ नहीं सकता, कहीं मौजूद नहीं है। तो इन लोगों को देखने के लिए, रस्म और रिवाज देखने के लिए, कल्चर देखने के लिए यहीं पर आते हैं। और आपको याद होगा शुएब जब हम लोग दुबई गए थे, दुबई एक्सपो 2020 कवर करने के लिए, तो वहां पर भी कैलाश के जो रंग है वो डिस्प्ले किए गए थे। इनका जो लिबास है वो वहां पर रखा गया था, जिस किस्म के हथियार औजार ये लोग वहां पर इस्तेमाल करते हैं वो भी डिस्प्ले में रखे गए थे। तो पाकिस्तान का कल्चर दुनिया को दिखाने के लिए दुबई एक्सपो 2020 में इन तमाम चीज़ों को जो है वो उस नुमाइश का हिस्सा बनाया गया था, उस एग्जीबिशन का हिस्सा बनाया गया था। और जिन्होंने उस वक्त वहां पर देखा, जो टूरिस्ट वहां पर आए थे, वो तो उससे महसूस हुए ही। और मैं यकीन के साथ कह सकती हूँ कि जो टूरिस्ट होते हैं वो उस तरह की एग्जीबिशंस तो अटेंड करते हैं, लेकिन इस तरह के जो त्यौहार हैं उनमें भी पार्टिसिपेट करते हैं। तो गालिबन जब वो यहाँ पर पहुंचे होंगे तो बिल्कुल सिमिलैरिटी उन्हें नजर आई हो। बिल्कुल ऐसे ही है। और ज़ाहिर है जब आप ऐसे रंग देखें कहीं और किसी और मुल्क में, यानी जब हम डिपेक्ट करते हैं तो फिर वो खींचे चले आते हैं कि आप एक एक्चुअल जाके देख के आते हैं। और वाकई वहाँ पर कैलाश की वादी में, बम्बुरेत हो, दीगर जो वहाँ पे वादियाँ हैं, वहाँ पर इतना रश था कि कोई होटल खाली नहीं था, कोई रूम खाली नहीं था। वैसे तो लोग अपने घरों में भी सयाहों को ठहराते हैं। चलें, ये तुमने बात कर ली है इस फेस्टिवल की, अब हम ज़रा बात करते हैं
फिल्म फेस्टिवल्स बात इसलिए कर रहा हूँ चूँकि जनरली ये माहौल रहा है ईद के मौक़ों पर कि बहुत सी फिल्म्स रिलीज़ होती रही हैं और उसमें हम देखते हैं कि सिनेमा के रिवाइवल की तरफ खासे कदम बढ़ाए गए हैं। इस ईद की अगर हम बात करें, जो अभी ईद गुजरी है चंद दिन पहले, इस ईद पर भी पाकिस्तानी फिल्म्स तो रिलीज़ हुई थी, जिसमें से एक दमस्तम, इस तरह और बहुत सी मूवीज़। दमस्तम थी, घबराना नहीं है, और उसके अलावा जन्नत मिर्जा, उन्होंने फर्स्ट डेब्यू किया अपना मूवी में, उनकी बड़ी प्यारी एक मूवी जो है वो भी सामने आई। बट यूं कह लीजिए कि बदकिस्मती से वो मूवीज जो हैं वो अपनी छाप उस तरह से नहीं छोड़ सकी, क्योंकि डिस्प्ले में उन्हें खासे देर तक रखा नहीं गया। गालिबन 4 दिन भी बड़ी मुश्किल से वो जो है मूवीज जो हैं वो डिस्प्ले में रही, और इसमें बड़ी बड़ी प्यारी कास्ट हमें नजर आई। अदनान सिद्दीकी साहब थे, कमर, बिल्कुल, इमरान अशरफ, हानिया आमिर हमें नजर आई, और हाँ, मतलब ये नहीं कि चंद ऐसे नाम है जो हम लोग आपके साथ शेयर कर रहे हैं। और एक ऐसी मूवी जिसमें एहसन खान भी मौजूद थे, और सॉरी अदनान सिद्दीकी जो कि खुद अदनान सिद्दीकी तो प्रोड्यूसर भी उस मूवी की। अब तो हमने बात की ना कास्ट की, हमने बात की उस मेहनत की, बात की हमने उस लगन की, लेकिन चूंकि कुछ और मूवीज लग गई और बाहर की मूवीज लगने की वजह से इन मूवीज को वो मार्जिन नहीं मिला, वो स्पेस नहीं मिली जिस पर अदाकारों ने एहतजाज किया। इंस्टाग्राम पे, ट्विटर पे, फेसबुक पर एहतजाज किया कि इस वक्त में दूसरी मूवीज को नहीं चांस मिलना चाहिए था, हमारी मूवीज को ही मिलना चाहिए था, वही सिनेमा पर रहती, वही पर्दे पर रहती तो ज़्यादा अच्छा होता। यही शिकवा कह लीजिए, यही गिला कह लीजिए। ये गिला और ये शिकवा लेकर अदनान सिद्दीकी साहब पहुंचे लंदन और मुलाकात की साबिक वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब से। और जब ये मुलाकात हुई तो उसमें भी डिस्कशन यही हुई कि कैसे इसको बेहतर किया जा सकता है मुस्तक़बिल में, कैसे फिल्म इंडस्ट्री को सपोर्ट किया जा सकता है, कैसे गवर्नमेंट सपोर्ट कर सकती है। तो ये जो मुलाकात, इसके बाद अदनान सिद्दीकी साहब ने जो गुफ्तगू की वो एक हिस्सा हमारे पास आपको सुनवाते भी हैं। अपनी फिल्म के हवाले से आया था, इधर हम अपनी प्रमोशन कर रहे हैं, उनको इनवाइट करने के लिए आया था कि हमारी फिल्म आके देखिए। हमने बड़ी मेहनत की है और उन्होंने भी बताया कि जी बहुत हम आपकी फ्रेटर्निटी के लिए भी बहुत सोच रहे हैं, और फिल्म पॉलिसी के हवाले से भी बड़ी गुफ्तगू रही। जी, तो अदनान सिद्दीकी साहब ने जो गिला शिकवा किया वो हमने आपको दिखाया भी, और इस ख्वाहिश को लेके वो गए भी लंदन कि उनकी मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ साहब से मुलाकात भी हो, और उन्होंने मुलाकात भी की और इसमें अपने इस शिकवे का बाकायदा तौर पर इजहार भी किया। चलिए, ये तो मैंने आपको फिल्म फेस्टिवल के हवाले से अपडेट किया। एक और खबर है, खबर यूं कह लीजिए कि अच्छी भी है बुरी भी है, क्योंकि वो जानवर अगर जिंदा रहता तो हमें शायद बेहद खुशी होती कि वो पाकिस्तान के पानियों में उसकी हुदूद में दाखिल हो गए। हब से ये खबर आई जो कि हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। गडानी साहिल, वहां पर वेल मछली मुर्दा हालत में नजर आई, और इसके बारे में ये बताया जाता है कि गडानी के साहिली इलाके बरीदा कैंप के साहिल पर कई टन वजनी वेल मछली मुर्दा हालत में पाई गई, जिसका जो विजुअल्स हैं वो हम आपको इस वक्त साइड विंडो में दिखा भी रहे हैं। और इस पे मैं आपको ये भी बताऊंगी कि म्युनिसिपल कमेटी के अमले ने मौके पर पहुंचकर एक्सकवेटर के जरिए मछली को साहिल से हटा दिया है, और साहिल पर पाई जाने वाली मछली की लंबाई 50 फुट और चौड़ाई 15 फुट बताई जाती है। तो खासी एक बड़ी मछली थी ये वेल मछली, इसीलिए मैंने कहा कि अगर ये वेल मछली नीम बेहोशी की हालत में भी होती तो शायद हमारे लिए अच्छा होता, इसको रेस्क्यू कर पाते और इसको जो है वो बचा पाते, लेकिन बदकिस्मती से ये मुर्दा हालत में पाकिस्तान के साहिल पर पहुंची। चलें बढ़ते हैं आगे अपने अगले मौजू, अगले सेगमेंट की जानिब, और अगला सेगमेंट सुबह पाकिस्तान का, सच का पाकिस्तान, जिसमें हमारी कोशिश ये होगी कि आप देखते हैं फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर, ट्विटर पर, सोशल मीडिया की मैं बात कर रहा हूँ, बैशिंग भी होती है, हमें इंटॉलरेंस भी नज़र आती है। जिस भी पॉलिटिकल पार्टी से किसी का ताल्लुक हो वो अपने स्टैट्स को जस्टिफाई करता नज़र आता है। वो तमाम मामला अपनी जगह, हमने सोचा कि हम आपके साथ शेयर करेंगे इस सच के पाकिस्तान में कि स्टैट्स क्या बताते हैं। ये ज़रूरी नहीं कि तमाम स्टैट्स एक पॉलिटिकल पार्टी को बेनिफिट दे रहे हों, लेकिन जो स्टैट्स हैं वो जानने बड़े अहम होते हैं। तो आज सच के पाकिस्तान में जब हम बात करेंगे तो अशरफ खुरनोश के नरखों की बात करेंगे, किस दौरे हुकूमत में नर्ख क्या थे, आज हम इसकी बात करेंगे। वफाकी वज़ीर तलात नशरियात मरियम औरंगज़ेब साहब ने ट्वीट किया और ये जो स्टैट्स हैं वो शेयर किए जो हम आपके सामने आज रख रहे हैं। 2018 में डॉलर 116 रुपए का था, याद है आपको? मैंने कहा याद करा दूं, आज 2022 में डॉलर का रेट है 189 रुपए। और इसी लिस्ट में मजीद जो सेकंड नंबर पर डिटेल सामने रखी गई है उसमें तरक्की की रफ्तार 6.1% बताई गई है।
जबकि 2022 में ये 4% मुतवक्को रही है। तो ये जो तरक्की की जो GDP जिसे हम ग्रोथ कहते हैं, ये वो ग्रॉस यहाँ पर डेवलपमेंट प्रोडक्शन रेट जो है वो बयान किया गया है, वो 6.1% था, लेकिन अब 2022 में वो सिर्फ 4% तक पहुंचा है। एग्जैक्टली 2018 में जो ग़िज़ाई महंगाई है वो 2.3% और 2022 में ये 15% रही है। 2018 में महंगाई का आदाद शुमार 3.9%। जो माहिर मौशियात होते हैं वो इसको बड़े ही कदर की निगाह से देखते हैं कि आपका जो डिजिट है, ये जो आपका फिगर है, वो सिंगल एक्टिविटी में रहना चाहिए, लेकिन अब जब हम देखते हैं तो ये डबल फिगर में दाखिल हो गए। डबल फिगर भी कम नहीं है, क्योंकि अमूमन लोग कहते हैं कि 10%, 11%, नाउ इट इज इक्वल टू 15%। जी हाँ, 2022 में कहाँ 2018 में 2.3% थी, अब ये 2022 में 15% है। जरा बात आटे की करते हैं। 2018 20 किलो का थैला आटे का 700 रुपए का मिलता था। आज 2020 20 किलो आटे का थैला मिलता है 1100 रुपए का। चीनी, जिसका इस्तेमाल पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा किया जाता है, आपने चाय में इस्तेमाल करनी है, आपने बच्चों को रात को सोते में दूध के अंदर डाल के देनी है, आपने रमज़ान में रूह अफ़ज़ा किसी भी किस्म का कोई शरबत या जाम शीनी या फिर कोई भी जूस, कोई भी मिल्क शेक आपने बनाना है, कोई भी ऐसी मीठी चीज़ बनानी जिसके अंदर आप चीनी का इस्तेमाल करते हैं, उस वक्त 53 रुपये फ़ी किलो थी। 2018 की मैं ये बात कर रही हूँ। आज 2022 में 90 रुपये फ़ी किलो है, यानी कि आप ये कह सकते हैं कि 40 रुपये तक का इजाफा देखा गया है। और घी की बात भी कर लेते हैं। 2018 में घी फी किलो 151 रुपए का था। आज 2022 में घी 470 रुपए तक जा। बिल्कुल। बिजली की जरा बात करते हैं, क्योंकि जहां हम बुनियादी जरूरियात में आटा, घी, चीनी और दालों की बात करें, वहां पर बिजली, पानी जो है वो भी हमारी बुनियादी जरूरियात की एक इकाई है। बिजली फी यूनिट 11 रुपए उस दौर में, जब हम 2018 की बात करें जिसमें मुस्लिम लीग नून की हुकूमत का खात्मा हुआ, और आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खात्मे पर, उनकी हुकूमत के खात्मे पर जो बिजली फी यूनिट है वो 25 रुपए बताई जाती है। 2022 में स्टैट्स जो हैं वो मुकम्मल तौर पर, वाज़ेह तौर पर शेयर की गई हैं। गैस की बात करते हैं। 2018 गैस 4 MMBTU 600 रुपए। आज 2022 में ये कीमत पहुंच चुकी है 1400 रुपए तक। अच्छा जी, किसानों के लिए ज़रा उनकी रहनुमाई भी करते चलें। 2018 में यूरिया खाद की बोरी 1380 रुपए की थी, और आज 2022 में 1918 रुपए, यानी कि यहाँ पर भी 500 रुपए के करीब इजाफा देखने में आया है। और माली खसारा 2018 में था 2260 अरब रुपए। आज 2022 में ये माली खसारा पहुंच चुका है 5600 अरब रुपए तक। अच्छा जी, तजारती खसारे की भी बात कर लेते हैं, क्योंकि ट्रेड डेफिसिट बड़ा मैटर करता है, और यहीं पर हमारी जो पॉलिसीज हैं, जहां पर हमने इंपोर्ट एक्सपोर्ट के मामलात को देखना होता है, वो बड़ी इस पर मुनहसर होती हैं। 30.90 अरब डॉलर जनाब, ये 2018 के हक़ाइक़ जो कि मैं आपके साथ यहाँ पर बयान कर रही हूँ, और आज 2022 में 43 अरब डॉलर बताए जाते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। ये कुछ स्टैट्स आपके सामने आज हमने रखे हैं, कुछ और स्टैट्स भी हैं आपको बताएं इसी सेगमेंट में, सच का पाकिस्तान में। आइए देखते हैं। आज सुबह पाकिस्तान में सेगमेंट भी बड़ा खास है, क्योंकि आज का सेगमेंट है सच का पाकिस्तान, और इस सेगमेंट में आपको दिखाएंगे हम सिर्फ और सिर्फ सच, वो भी हकाइक के बिल्कुल साथ। आज सच का पाकिस्तान में जो सच हम आपको बताने जा रहे हैं, उसमें हम मवाजना करेंगे कि जब साल 2018 में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत खत्म हुई थी, तो पाकिस्तान में कौन सी चीज किस जगह पर थी, और जब अप्रैल 2022 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत गई, तो कौन सी चीज कहां पर है। तो मौशी आशारिये क्या हकीकत बता रहे हैं, वो आपके साथ शेयर करते हैं। पीटीआई दौरे हुकूमत में 60 लाख अफराद बेरोजगारी का शिकार हुए, जबकि 2 करोड़ अफराद गुर्बत की लकीर से नीचे चले गए। 2018 में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत के खात्मे पर अमरीकी डॉलर 118 रुपए का था। पीटीआई के 3 साल में डॉलर मुल्की तारीख की बुलंद तरीन सतह यानी कि 189 रुपए पर आकर खड़ा हो गया। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल करप्शन रैंकिंग में 2018 में पाकिस्तान का नंबर 170वां था, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरह हुकूमत में करप्शन में इजाफे के बाइस पाकिस्तान 140वें नंबर पर जा पहुंचा।
2018 में सब्स पासपोर्ट रैंकिंग में 104 नंबर पे था, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दायरे हुकूमत में पाकिस्तान पासपोर्ट 109 नंबर पर जा पहुंचा। ज़र मुबादला के ज़खायर में भी कोई बड़ी तब्दीली नहीं आई। जब PMLN की हुकूमत खत्म हुई थी तो ज़र मुबादला के ज़खायर 10 अरब डॉलर थे। जब PTI की हुकूमत छोड़कर गई तो ये ज़खायर 10 अरब 80 करोड़ डॉलर थे। करंट अकाउंट खसारा 2018 में 19.2 बिलियन डॉलर था, जबकि 2022 में 20 बिलियन डॉलर मुतवक्को है। अब तिजारती खसारा देख लें, 2018 में 30.9 अरब डॉलर था, जो कि 2022 में 43 अरब डॉलर तक पहुंचने का खदशा है। कर्जों की बात करें तो 1947 से 2018 तक कुल सरकारी कर्जा 24,953 अरब रुपए था। तहरीक इंसाफ ने सिर्फ 3.5 साल यानी कि 3.5 सालों में ये कर्जा 42,745 अरब रुपए पर जा पहुंचा है। 3.5 साल की हुकूमत में कर्जों में 17,792 अरब रुपए का इजाफा हुआ। महंगाई की बात करें तो नून लीग ने जब 2018 में हुकूमत छोड़ी तो महंगाई 3.9% पर थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौरे हुकूमत में महंगाई की शरह 13% पर थी। PMLN दौर में खाने पीने की अशिया पर महंगाई की शरह सिर्फ 2.3%। PTI द्वारा इक़्तिदार के खात्मे पर अशिया खुरनोश की महंगाई की शरह 15% तक जा पहुंची। मालियाती खसारे की बात करें तो 2018 में यह खसारा 2260 अरब रुपए था, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के द्वारा इक़्तिदार के इस माली साल के खात्मे तक 5,600 अरब रुपए तक पहुंचने का खदशा है। तो ये है वो हक़ाइक़ जिन्हें आपके लिए जाना बहुत जरूरी हो चुका था और देखना जरूरी है आपके लिए सुबह पाकिस्तान, यानी सच का पाकिस्तान। जी, तो उम्मीद करते हैं कि सच के पाकिस्तान में ये तफसीली रिपोर्ट आपको पसंद आई होगी और इस किस्म के मजीद हक़ाइक़ भी आने वाले दिनों में आपके सामने रखते रहेंगे। कुछ और हक़ाइक़ है जो अच्छी खबर लेकर आए हैं वो आपके साथ शेयर करते हैं। और पाकिस्तान ने सरकारी हज कोटा स्कीम के तहत खुलांदाजी के जरिए खुशनसीबों के नामों का ऐलान जो है वो कर दिया है। ताहम इस साल हज का तखमीना कितना लगाया गया है इसका ऐलान होना अभी बाकी है। वफाकी वज़ीर हज मुफ्ती अब्दुल शकूर अपनी ट्वीट में खुशखबरी पहले ही हमें सुना चुके हैं, जिसमें उन्होंने बताया है कि सऊदी अरब के हालिया दौरे में हज पैकेज में चंद लाख रुपए कम करने में कामयाबी हासिल की है। अब इसका ऐलान कब होता है इसका तो हम सभी को इंतजार है। कैबिनेट मीटिंग के बाद वो ऐलान करेंगे। बिल्कुल कैबिनेट मीटिंग। जरा शुएब आप थोड़े वो वाले हक़ाइक़ भी बता दें कि अगर आप यूएई से हज करते हैं तो कितना होगा, अगर आप यूएस से कर रहे हैं तो कितना होगा। अच्छा, ये हमने कल डिस्कशन की टीम के साथ बैठ के कि जनरली हम देखते हैं सोशल मीडिया पे, मैं फिर हवाला उसका दे रहा हूँ कि कहा जाता है जी इस दौरे हुकूमत में हज महंगा हो गया। कहा यह जाता है कि जी माजी में हज महंगा नहीं था। वैसे तो जब जब हमने देखा हज महंगा ही हुआ, ज़रा महंगाई बढ़ती है। ऐसे में हमने सोचा कि ज़रा दीगर जो ममालिक हैं वहाँ से जो आज़मीन जाते हैं हज की सादत हासिल करने के लिए वो कितना खर्च करेंगे, चूँकि इसलिए भी जाना ज़रूरी है चूँकि जो हज के अखराजात हैं वो सऊदी हुकूमत ने तय करने होते हैं, तो इसलिए हम इस पर बात भी करें। दो मुल्कों की आज हम एग्जाम्पल यहाँ रखेंगे। मुत्तहिदा अरब अमारात की बात करते हैं। 30,000 दिरहम, तकरीबन 30,000 दिरहम जो अखराजात हैं वो आएंगे हज के लिए, जो कि पाकिस्तानी बनते हैं तकरीबन 15 लाख रुपए। अगर हम अमेरिका की बात कर लें, वहाँ से आपने हज पे जाना हो तो तकरीबन 11,000 अमरीकी डॉलर, जो कि पाकिस्तानी बनते हैं 21,23,000 रुपए। इसी तरह इंडिया की बात करें तो वहाँ पर भी हज महंगा। हम इंडोनेशिया की बात करें, दीगर ममालिक की बात करें, हज महंगा है। लेकिन हज महंगा क्या हुकूमत करती है, क्या वो मुल्क करता है, या सऊदी हुकूमत जो है वो तय करती है? इस पर आज हम बात करेंगे। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया है आफ्ताब अकबर दुरानी साहब ने, एडिशनल सेक्रेटरी इंचार्ज हैं मिनिस्ट्री ऑफ रिलीजियस अफेयर्स के। सर वेलकम टू द शो। सर थोड़ा सा प्लीज शेयर कीजिएगा, जो जरिए आपने भी बात की पहले कि मुफ्ती शकूर साहब ने जो जिक्र किया है कि कामयाब दौरा रहा है और चंद लाख रुपए कम करने में कामयाबी हासिल हुई है, कितना कम हो जाएगा? चूंकि अभी तक हम यही सुनते आए कि 7 से 10 लाख के दरमियान होगा। कुछ फिगर सामने आई कि कितने का होगा सरकारी हज? जी अस्सलाम वालेकुम। हमारी जी बड़ी कोशिश है कि सरकारी हज हम अमाउंट इसका रिड्यूस कर सकें। पिछला जो हज हुआ था 2019 में वो 4,55,000 का था सरकारी हज, और 2020 का पैकेज 5,51,000 था। लेकिन 2023
2020 में हज हो नहीं सका था। इस दफा जो हमारा एक्सपेक्टेड पैकेज है इट्स समथिंग मोर देन 7 लाख। अभी इसका कोई हतमी फैसला नहीं हुआ है, क्योंकि जो इसके जो एसेंशियल एक्सपेंडिचर्स होते हैं वो सऊदी मिनिस्ट्री ऑफ हज एंड उमरा ने अनाउंस करने होते हैं, वो अभी तक उन्होंने अनाउंस नहीं किए हैं, लेकिन हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये 7 लाख से ऊपर ही होगा। जी सर, आपने कहा ना कि तवक्को ये की जा रही है कि 7 लाख से ऊपर होगा, क्या कोशिश ये की जा रही है कि 7 लाख से थोड़ा सा कम करवा लिया जाए? एक तो इस बारे में भी हमें ये आगाह दीजिएगा, दूसरा ये भी कि पहली लिस्ट अनाउंस हो चुकी है, हमारे वो दोस्त जिन्होंने अप्लाई किया है या वो बुजुर्ग जो कि जाना चाहते हैं हज की सादत के लिए, दूसरे मरहले की कुरानदाजी का जो अमल है, जो सिलसिला है, उसके लिए कौन सी तारीख मुकर्रर की गई है? ऐसा है, नॉर्मली पहले पिछले सालों में जब हज होता था तो हमारी तकरीबन नवंबर, दिसंबर या मैक्सिमम जनवरी के करीब हज पॉलिसी अप्रूव हो जाती थी, एक्सपेंडिचर अनाउंस हुए होते थे और हम फिर तैयारी करते थे। इस दफा अनफॉर्चुनेटली हमें 1 महीना पहले तक पता भी नहीं था कि हज हो रहा है। फिर इन्होंने सऊदी गवर्नमेंट ने अनाउंस किया हमारा कोटा जो 81,132 है, लेकिन उसके बाद उन्होंने एक्सपेंडिचर अभी तक अनाउंस नहीं किया। इसमें प्रोसेस ये होता है कि जब सऊदी गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर और कोटा अनाउंस कर देती है तो हम एक हज पॉलिसी बनाते हैं। हज पॉलिसी में की मेन चीजें ये होती हैं कि कोटा कितना है, एक्सपेंडिचर कितना आएगा और सरकारी फिगर कितना है और जो प्राइवेट फिगर है वो कितना है, तो ये कैबिनेट अप्रूव करती है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अभी तक सऊदी गवर्नमेंट ने एक्सपेंडिचर अनाउंस नहीं किया और साथ ही उन्होंने ये भी कहा था कि 15 शवाल तक आपने हमें हतमी लिस्टें देनी है। 15 शवाल आज की तारीख है जो गुजर रही है, तो हमने एहतियातन ईद से पहले ये फैसला किया कि हम एप्लीकेशंस इनवाइट कर लेते हैं। नॉर्मली एप्लीकेशंस इनवाइट की जाती हैं काबीना से पॉलिसी अप्रूव करने के बाद, तो हमने एप्लीकेशंस प्रीएम्प्टिवली इनवाइट कर ली थी इंटेंडेड हाजी से। तो उसकी तारीख थी यकम मई से 9 मई तक ऑनलाइन हमने इनवाइट की थी और 9 मई से लेकर 13 मई तक बैंकों में हमने इनवाइट की थी। तो वो एप्लीकेशंस हमें आई थी, तो जिसकी हमने बैलेट 15 तारीख को कर ली थी। तो अभी हमारे पास एक तैयार लिस्ट पड़ी हुई है हुजाज की जिन्होंने जाना है, तो जैसे ही हमें, और ये हमने उनसे 50,000 टोकन मनी ली है बैंकों में, तो जैसे ही हमें हतमी फिगर मालूम पॉलिसी में सर, उसी पॉलिसी में आप लोगों की तरफ से कहा गया कि जब 15 को कुरानदाजी होगी तो उसके बाद 3 दिन के अंदर आपने बैंक में बाकी अमाउंट जमा करानी है। लेकिन चूंकि आप खुद बता रहे हैं कि अमाउंट का मालूम नहीं है, ऐलान नहीं हुआ, बैंक से अब लोग पूछ रहे हैं कि कब अमाउंट जमा कराएं, कितनी कराएं, बैंक्स को मालूम नहीं है। 3 दिन का वक्त था, आज दूसरा दिन है, थोड़ी सी क्लैरिटी आई, कब तक ये मामला सामने आएगा ताकि लोग जो इंतजार करें पैसे जमा कराने के लिए उनके सामने मामला आ जाए? हम पिछले 1 महीने से इसी बात का इंतजार कर रहे हैं। हमारा डायरेक्टरेट जनरल जद्दा में हज का पूरा एक ऑफिस होता है, वो डेली इन टच है। हम 1 महीने से रोजाना इसका इंतजार होता है कि आज अनाउंस होगा। आज ये जो हमने एप्लीकेशंस की डिसीजन लिया था ये 30 अप्रैल को हमने लिया था, तो हमारा ख्याल था कि चंद दिनों में, हफ्ते में, 10 दिन में ये एक्सपेंडिचर अनाउंस हो जाएगा, तो जब तक 15 तारीख को बैलेट होगा हमारे पास फिगर आया होगा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अभी तक हमारे पास फिगर नहीं है। सर, इसका मतलब ये हुआ कि अभी ये डेट तो एक्सटेंड हो गई, जो पहले था कि 3 दिन में पैसे जमा कराने, वो तो एक्सटेंड हो गई, ऐसा ही है? जी हाँ, वो तो जब जैसे ही हमारे पास एक्सपेंडिचर आएगा हम फौरन प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, अखबारों में ऐलान करेंगे और तमाम जो सक्सेसफुल कैंडिडेट्स हैं उनको SMS जाएंगे कि 3 दिन के अंदर अंदर बकाया पैसे भी जमा करें और अपना पासपोर्ट भी बैंक में दाखिल करें। अब इसमें तो हमारा बात भी है, इसमें एक और बात भी है सर कि ये आपने बड़ा अच्छा क्लियर कर दिया। जब आप तक ये मालूमात आएंगी, आप बताएंगे 3 दिन के अंदर आपने जमा कराने होंगे, क्या एट द सेम टाइम जो प्राइवेट कोटा रखा गया जो कि 60% है, एक तो इस पर क्रिटिसिज्म ये है कि 60% यानी ज्यादा कोटा प्राइवेट को क्यों दिया गया, और क्या प्राइवेट जो कोटा दिया गया क्या अब स्टार्ट हो गया प्राइवेट अप्लाई करना, या कि पहले ये हज स्कीम जो सरकारी है ये मुकम्मल होगी? देखिए, प्राइवेट और हज साथ साथ चलता है। प्राइवेट कोटा हमने अनऑफिशियली हमने अनाउंस किया हुआ है, बल्कि ये हमारी प्लान है जो कि उसका हतमी फैसला काबीना करेगी। ये हज पॉलिसी में लिखा जाता है कि हमने 40% हम सरकार ने रखना है या 60% सरकार ने रखना है, उसका हतमी फैसला काबीना ने करना है।
प्राइवेट जो हज ग्रुप ऑपरेटर्स हैं वो अपने तौर पे भी इंतज़ार कर रहे हैं और वो हमसे ज़्यादा वहाँ पे उनके कॉन्टेक्ट्स भी हैं सऊदी गवर्नमेंट में, मिनिस्ट्रीज में, लेकिन अभी तक हमें पैकेज मिला नहीं है। जब वहाँ से एक्सपेंडिचर अनाउंस हो जाता है तो प्राइवेट कंपनियां अपना पैकेजेस बनाती हैं डिफरेंट, जो कि मिनिस्ट्री से अप्रूव कराती हैं। तो सब कुछ एट द मोमेंट स्टैंड स्टिल है और ये कार्रवाई उसी वक्त स्टार्ट होगी जब सऊदी गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर अनाउंस कर देगी। ठीक सर, इसमें ज़रा ये भी बताइएगा कि अभी तो हम लोग वैसे भी सऊदी गवर्नमेंट के एक्सपेंडिचर्स के ऐलानात के हवाले से इंतजार कर ही रहे हैं, लेकिन बाकायदा तौर पर पहली हज फ्लाइट के हवाले से कुछ मालूमात के इस दौरान ही के अंदर अंदर पहली फ्लाइट जो है वो रवाना हो सकती है हुजाज की? हमारा एक्सपेक्टेड है कि फर्स्ट वीक ऑफ जून में हमारी पहली फ्लाइट रवाना होगी। हमारे तौर पे हमने जो करना था, हमने बैंक्स के साथ भी नेगोशिएशंस किए हैं, हमने एयरलाइंस के साथ भी नेगोशिएशंस किए हैं, उनके रेट हमने फिक्स कर दिए हैं। जद्दा में जो हमारा ऑफिस है उन्होंने मक्का में भी अकोमोडेशंस हायर कर ली हैं उस रेट पे जो 2019 से कम था। मदीना में भी हमने अकोमोडेशन हायर कर ली हैं उस रेट पे जो 2019 से कम था। फूड भी, 3 चीजें हम वहाँ प्रोवाइड करते हैं, मक्का में अकोमोडेशन, फूड और ट्रांसपोर्ट। ये हमारा काम होता है, वो काम हम कर चुके हैं। अब हम सिर्फ इंतजार में बैठे कि सऊदी गवर्नमेंट अपना एक्सपेंडिचर अनाउंस करें, जिसको वो कहते हैं कंपल्सरी हज ड्यूज और एडिशनल चार्जेस और ट्रेन चार्जेस, कुर्बानी चार्जेस, और ये चंद चीजें हैं जो उन्होंने अनाउंस करनी होती है। और वो सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं है, वो सारे दुनिया के सारे मुस्लिम ममालिक। आपने क्लियर कर दिया कि वो जो एक्सपेंडिचर्स हैं वो ज़रा सऊदी हुकूमत ने तय करने हैं, उन्होंने अनाउंस करने हैं, उस पर ज़रा ऐसा नेगोशिएशंस होती हैं। लेकिन ये भी आपने खुशखबरी मेरे हिसाब से सुनाई है कि जो आपने वहाँ पर यानी रिहाइश के लिए मामला, दीगर मामला देखे हैं वो 2019 से जो रेट थे उससे कम पर देखे हैं। तो ये एक वाकई एक तसल्ली बख्श बात है कि इंशाल्लाह हज उतना महंगा नहीं होगा जितना हम एक्सपेक्ट कर रहे थे दीगर मुल्कों में। बहुत शुक्रिया सर, साथ मौजूद थे आप और इससे मुतालिक हमसे गुफ्तगू कर रहे थे। नाज़रीन, एक छोटी सी जब वापस आएंगे तो फिर हम बात करेंगे वेदर की। बहुत गर्मी है और गर्मी ही गर्मी है, ये हीट वेव, बचना कैसे है, एहतियात क्या है, इस पर बात करेंगे ब्रेक के बाद। आर्टिकल 370 एंड 35A मसला कश्मीर पर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के पस मंज़र में आर्टिकल 370 और 35A को भारतीय आइन का हिस्सा बनाया गया, जिसका बुनियादी मकसद आइनी तौर पर कश्मीर को ख़ुसूसी हैसियत देना था। आर्टिकल 370 के तहत कश्मीरियों को कानून साजी के हक को तस्लीम करते हुए इस अमर को यकीनी बनाया गया कि हिंदुस्तान के किसी भी कानून का इतलाक कश्मीर में नहीं होगा, जबकि आर्टिकल 35A सरजमीन कश्मीर पर सिर्फ कश्मीरियों के हक को तस्लीम करता है। इसके तहत कोई भी भारतीय शहरी जायदाद खरीद कर कश्मीर का मुस्तकिल रिहायशी नहीं बन सकता। भारतीय पार्लियामेंट से इन आर्टिकल्स की मनसूखी इंतहा पसंद हिंदू अक्सरियत पर मबनी खोखली जमहूरियत की बदतरीन मिसाल है। इसका वाहिद मकसद 73 साल से जारी तहरीक आज़ादी कश्मीर को कुचलने के मज़मूम इरादों के सिवा कुछ नहीं। बढ़ रही है गर्मी, एहतियात है लाजमी। हीट स्ट्रोक के मुज़िर असर से बचाव के लिए एहतियाती तदाबीर पर अमल लाजमी करें। धूप में गैर जरूरी घर से बाहर जाने से इज्तिनाब करें। बाहर निकलते वक्त सर को ढांपें, पानी बार बार पिएं और कोल्ड ड्रिंक से इज्तिनाब करें। एयर कंडीशन माहौल से अचानक बाहर न निकलें। खुले हल्के रंग के कपड़े पहने। तेज धूप और घुटन में मशक्कत से गुरेज करें। ज्यादा पसीने की सूरत में निमकोल, शिकंजबीन पिएं। तबीयत ज्यादा खराब होने की सूरत में मुतासिरा को फौरी ठंडी जगह पर लिटाएं और पानी के छींटे मारें या पट्टियां करें। तबीयत ना बेहतर होने की सूरत में मुतासिरा को फौरी करीबी अस्पताल मुंतकिल करें। हुकूमत पाकिस्तान।
आलमे आब खाक में तेरे ज़हूर से फरोग, ज़र्रे रेग को दिया तूने तुलूए आफ़ताब। जी वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। ब्रेक पर जाने से पहले टीजर हम आपको दे गए थे कि जब वापस आएंगे तो कुछ टॉपिक पर बात करेंगे। गर्मी वाकई बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। अगर मैं ये कहूँ कि इस्लामाबाद जहाँ पर फिर भी गर्द आलूद हवाएं चल जाती हैं, रात को मौसम थोड़ा सा प्लेजेंट हो जाता है, यहाँ पर दोपहर में टेम्परेचर किस हद तक हाई होता है, क्योंकि मरी करीब लगता है, बाकी पहाड़ी इलाके करीब लगते हैं, तो वो इलाके कि जहाँ पर जो कि मैदानी इलाके बिलखुसूस जहाँ पर सहराई इलाके भी शामिल आते हैं, वहाँ पर टेम्परेचर आंखें दिखा रहा है, सूरज आंखें दिखा रहा है, टेम्परेचर मजीद हद तक बढ़ता चला जा रहा है। और इस वक्त जो पाकिस्तान के 4 अहम शहर अगर उनका मैं जिक्र करूं तो वहां पर गर्मी की शिद्दत जो है वो देखने से ताल्लुक रखती है। जैकबाबाद का इसमें बताया गया कि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई है, सिब्बी का जिक्र वहां पर किया गया है, मुल्तान और खानपुर टॉप का जो है वो यहाँ पर जिक्र किया गया है। तो ये वो ऐसे इलाके हैं जो कि शदीद इस वक्त गर्मी की लपेट में है। ताहम इन इलाकों के रहने वाले, दीगर मैदानी इलाकों के रहने वाले और पहाड़ी इलाकों के रहने वाले किस तरह से इस गर्मी की शदीद लहर से बच सकते हैं, इंडिविजुअली सतह पर आप क्या इक़दाम उठा सकते हैं, घर में अपने बड़ों और छोटों का कैसे ख्याल रख सकते हैं, इस पर आज हम बात करेंगे। इस्लामाबाद से हेल्थ केयर रेगुलेटरी अथॉरिटी डॉक्टर कायद सईद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर एंड वेरी गुड मॉर्निंग। वालेकुम अस्सलाम। यूँ तो मैंने अपने उसमें इंट्रोडक्शन में बता दी कि कौन कौन से इलाके गर्म हैं, लेकिन इलाज क्या करना है वो ज़रा हम आपसे जानेंगे। सबसे पहले सर ये बताइएगा, इतनी गर्मी है कि आप यकीन कीजिए कि आपकी गाड़ी का एसी चल भी रहे तो आप जब बाहर निकलते हैं टेम्परेचर मुख्तलिफ है, उससे भी गले और सांस की बीमारियां फैल रही हैं। ऐसे मौसम में कौन कौन सी बीमारियां जन्म लेती हैं? हीट जो है ये बहुत तरीके से इफ़ेक्ट करती है हमारे एनवायरनमेंट को और इंसानी सेहत को, जिसमें सबसे ज़रूरी चीज़ जो हमें समझने की है कि हमने अपने आप को कैसे महफूज रखना है, और दूसरा वो बीमारियां जो कि इस गर्मी के मौसम में ज़्यादा पाई जाती हैं। तो खुराक के ज़रिए बहुत सी बीमारियां, दस्तों की और वॉमिटिंग की, उल्टियों की बीमारियां बड़ी कॉमन होती हैं। कॉलरा आजकल फैला हुआ है कुछ इस्लामाबाद में और आसपास के रीजन्स में भी इस वक्त कॉलरा फैला हुआ है, तो उससे भी बचना चाहिए। लेकिन मैं कहूँगा कि आपने इंडिविजुअल लेवल पर एक इंसान अपने घर की लेवल पर आपने क्या एहतियाती तदाबीर करनी है। तो सबसे ज़रूरी जो है वो अपने घर को कैसे आपने ठंडा रखना है, और उसमें हमें सबको जैसे मालूम है कि आपने पर्दों का इस्तेमाल करें ताकि धूप डायरेक्टली अंदर ना आए। अगर हो सके तो आप अपने घर के शीशों को किसी तरीके से काला कर सकें, वो भी ठीक है, या आप एलुमिनियम फॉइल्स बाहर लगाकर हीट को रिफ्लेक्ट कर सकते हैं। ये भी कहा जाता है इस तरह के दिन के औकात में खिड़कियां बंद रखें। एग्जैक्टली। और फिर कुछ लोग जिनको ज़्यादा ख़तरा है उनका बड़ा आपने ख्याल रखना है। मैं समझता हूँ पेट्स, आपके घर में जो जानवर हैं उनका बहुत ख्याल रखना है, उनको बहुत सा पानी देना है, आपने अपना बहुत ख्याल रखना है। तो अच्छी ग़िज़ा, बहुत सा पानी आपने पीना है, और बच्चे और बूढ़े या वो लोग जो कि बीमार हैं उनका भी एक्स्ट्रा ख्याल रखना है, क्योंकि उनको पानी की और मौसम की हिद्दत की जो नुकसानात हैं उनसे आपने उनको महफूज रखना है। तो एक हो गया घर को। फिर बाहर निकलने वाले लोग जो हैं, जो कि जिन्होंने बाहर जाना होता है, काम करना होता है, उन्होंने कोशिश करनी चाहिए कि वो लूज़ हल्के कपड़े, शलवार कमीज़ बड़ा अच्छा ड्रेस है वो ज़रूर इस्तेमाल करें। सर को ढांपें किसी तरीके से, चाहे वो टोपी के ज़रिए हो सके या कोई कपड़ा जिसको हल्का सा गीला करके सर पे डाल दें, तो वो भी आपको ठंडक पहुँचाता है। और कोशिश करेंगे गैर ज़रूरी तौर पर बाहर ना घूमें, घर के अंदर जितना रह सकें उतना बेहतर है। और इस लिहाज से बच्चों का बहुत ख्याल रखना है, क्योंकि उन्होंने स्कूल जाना है और स्कूल में उन्होंने पढ़ना भी है, वो खेलते भी हैं। तो स्कूल वालों को भी हिदायत दे देनी चाहिए कि बच्चों को बाहर खेलने से कम करें, क्योंकि आजकल हीट वेव है। और पानी का इस्तेमाल उनको सिखाएं, अच्छी खुराक का उनको सिखाएं, और उनको ख्याल रखें कि वो शेड्स के अंदर, साए के अंदर बैठकर जो एक्टिविटीज़ करनी है वो करें। लेकिन इंडोर एक्टिविटीज़ ज़्यादा बेहतर हैं बाहर निकलने से इन बच्चों के लिए भी। बिल्कुल। तो आपने अपने एनवायरनमेंट का, अपने बच्चों का, अपने बुजुर्गों का और अपने बीमारों का इस हीट वेव से बहुत ख्याल करना है। जब आपने इंडोर एक्टिविटीज़ की बात की ना, मुझे याद है जब हम लोग छोटे होते थे और हमें ऑर्डर्स आते थे कि प्रिंसिपल ने मना कर दिया है कि ग्राउंड में कोई नहीं खेलेगा, जहाँ पे असेंबली हॉल है वहाँ पर कोई नहीं खेलेगा, सबने कॉरिडोर्स में रहना है। उस वक्त हम लोग ये समझ नहीं आती थी, लेकिन आज ये मालूम हो रहा है जैसे कि आप हमें सलाह भी दे रहे हैं कि वाकई हमारे प्रिंसिपल्स या हमारे टीचर्स
اس معاملے کے پیش ٹھیک. نظر ہماری رہنمائی کیا ٹھیک کریں؟ ہے، اس سے پہلے سر آپ اس پہ کامنٹ کریں. اس وقت وزیر توانائی خرم دستگیر صاحب اسلام آباد میں ایک تقریب سے خطاب کریں، براہ راست آپ کو لیے چلتے ہیں. Scenario determines the generation capacity of 61,112 megawatts against peak demand of 37,129 megawatts by 2030. So the IG, as we call it, the IG-SEP envisions the total new capacity addition at 32,477 megawatts, including 22,415 megawatts of committed projects and 10,062 megawatts from candidate projects. But as we go forward and think about IG-SEP, which is in fact in the process of being revised again for approval from the cabinet in the coming years, and the reason for revision is known to most of you, which is the tremendous and to me bone-shaking rise in energy prices since the beginning of this year. So I mentioned coal at the beginning, that in 2013 coal was the cheapest. That is no longer the case because of this incredible rise in coal prices in recent weeks. So as we think about Pakistan's energy, in 2013 coal was the cheapest, it no longer is. Then RLNG was deemed the cheapest, it no longer is. Back in early 90s, when the first IPP policy came out, furnace oil was one of the cheapest. It no longer is. So what are we left with? First is, of course, the mainstay of Pakistan's, should be the mainstay, which is hydel generation, which has its own issues and crises. But given our terrain and climate, hydel remains the most feasible source in the long run. And now, interestingly, the new panacea or the new magic bullet is solar, and we are told that everything else is extremely expensive, while solar is coming down. So we have now, early 90s began with furnace oil, gone. In 2013 began with coal, now gone, no longer feasible, too expensive. In 2015 we went to RLNG, not gone but still quite expensive. So the way forward, and that is the reason for the revision in the IG-SEP, is that two ways forward: hydel plus solar and whatever wind generation we can come up with. Other lesson that we learned to our great cost, and we continue to learn, is the financial lesson, is that the subsidy that we are currently offering in electricity prices is unaffordable from our public finances. And this is a profound crisis, ladies and gentlemen. That is something that I'm having to grapple with every single day, and it's something that we are trying to find a solution to. The other lesson that we learned, and is very clear, is that half of our distribution companies, 5 out of 10, are, or at the moment, after decades, still ungovernable. The losses are too high. They have become a sinkhole of public finances, and it's once again a difficult challenge that we are at the moment grasping. The next lesson in energy crisis that we've learned, and it is difficult to say that all these lessons are not very positive, is the issue of Karachi Electric, and whether it is a case study in privatization,
that we should be learning from. Is Karachi Electric the kind of privatization that was done well but didn't work out because of changes in ownership? Or is there something profoundly wrong in converting a publicly owned monopoly into a privately owned monopoly? Again, a very difficult question, because as it appears to me, Karachi Electric is not serving its consumers to their satisfaction. And I'm being very diplomatic. Because on the 1st of May, when in the ministry's parlance, we reduced the load shedding to zero for our low loss feeders across the country. And I tweeted so that we have done it. The most heart-rending and sad messages I received were from Karachi. وزیر توانائی خرم دستگیر صاحب تقریب سے خطاب کر رہے تھے، لوڈ شیڈنگ سے متعلق بھی ذکر اور کراچی کا حوالہ بھی، جہاں کے الیکٹرک کو جب پچھلے دور میں پرائیویٹائز کیا گیا اس کی وجہ سے کیا مسائل رہے اس پر ذکر وہ کر رہے تھے کہ اس پر بات ہونی چاہیے، چونکہ ظاہر لوڈ شیڈنگ ایک بڑا مسئلہ ہے۔ اس سے پہلے یعنی خرم دستگیر صاحب سے پہلے ہم بات کر رہے تھے ہیٹ ویو کی، اور ڈاکٹر قائد سعید صاحب ساتھ موجود ہیں۔ ایک چھوٹا سا حوالہ میں بھی دیتے ہیں کہ انڈیویجول ایفرٹس کی تو بات ہوئی، لیکن جو نیشنل ٹاسک فورس ہے تھوڑا حوالہ اس کا بھی دیتے ہیں۔ وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف صاحب نے یہ ہدایات جاری کی ہیں کہ جو واقعات ریسنٹلی ہوئے ہیں، ششپر گلیشیئر کا ہو، دیگر اور واقعات ہوں، اس سے نمٹنے کے لیے جو لانگ ٹرم پالیسیز ہیں وہ بنانی بہت اہم ہے۔ چولستان میں جس طرح جانور ہلاک ہوئے اس کو دیکھنا بڑا اہم ہے، اور جو وزیر برائے موسمیاتی تبدیلی ہیں انہوں نے بھی اس سے متعلق کہا ہے کہ پریس کانفرنس کرتے شہری رحمان صاحب نے کہا کہ ٹاسک فورس جو وہ قائم کی جا رہی ہے۔ ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف ہی آؤں گا، یہ تو انڈیویجول ایفرٹس آپ نے بڑا اچھا ایکسپلین کیا، گھروں کو کیسے آپ نے ہوادار رکھنا ہے، کیسے خود اپنے آپ کو بچانا ہے، لیکن یہ تو شارٹ ٹرم پلانز ہیں، تو فوری طور پر عمل درآمد کرنے کے پلانز ہیں، حالانکہ بہت اہم ہیں۔ لانگ ٹرم پالیسیز، نیشنل ٹاسک فورس، یہ کتنے اہم رہتے ہیں؟ میرا اپنا خیال ہے کہ گورنمنٹ کو بھی اس میں اقدامات لینے ہوتے ہیں کہ ہیٹ ویو کے جو ایفیکٹس ہوں گے وہ کیا ہوں گے، اور وہ نیشنل ٹاسک فورس جو ہے وہ اس قسم کے اقدامات لے رہی ہوتی ہے، جس میں ہاسپٹلس کو الرٹ کیا جاتا ہے، جس میں این جی اوز کو الرٹ کیا جاتا ہے، جس میں باقی جو بڑے ادارے ہیں جو ڈیزاسٹر مینجمنٹ والے ہیں ان کو الرٹ کیا جاتا ہے۔ بالکل، اور کیا بھی ہے، اور وہ جو ہیں پھر وہ ایسے سینٹرز بناتے ہیں جہاں ہیٹ ویو سے جو متاثر لوگ ہوتے ہیں بیمار، ان کو ٹریٹ کیا جاتا ہے، کیونکہ یہ ایمرجنسی ہے، اور ایسے کیس میں بہت سے مریض ایک ساتھ آنے کا خطرہ ہوتا ہے، جس کو ہینڈل کرنے کے لیے ہسپتال کے علاوہ باقی سینٹرز کو بھی ایکٹیویٹ کیا جاتا ہے، جیسے ہلال احمر ہو گیا، ان کو بھی ایکٹیویٹ کیا جاتا ہے کہ وہ لوگ اپنے سینٹرز میں جگہ بنائیں جہاں بہت بڑا جو مریضوں کا رش ہے وہ ہینڈل کیا جا سکے پراپر طریقے سے۔ اسی لیے پھر ایسے حالات میرے ساتھ 4 شہر تو ذریعہ نے بتایا جو کہ اس وقت پوری دنیا میں جو 10 گرم ترین شہر پاکستان کے 4 شہر اس میں شامل ہیں۔ اگر ہم صرف کراچی کی بات کریں، بھلے وہ اس میں شامل نہ صحیح، لیکن کراچی میں کتنی اہمیت ہو جاتی ہے اس بات کی کہ ہیٹ ویو کیمپس کا انعقاد ہو، اور مختلف جگہوں پر، چونکہ ظاہر ہے دن میں لوگ یعنی کس نکلنا تو ہے سر، کام کرنا ہے، کے لیے روزی کے نکلنا لیے ہوتا آپ کو نکلنا ہے، پڑتا ہے۔ کتنی امپورٹنس ہے اس کی؟ میرا اپنا خیال ہے کہ کراچی جیسے بڑا شہر جہاں کروڑوں کی آبادی ہے، جہاں ہیٹ ویو جو ہے اس کا ایفیکٹ بھی زیادہ ہے کیونکہ لوگ کام کرنے کے لیے باہر نکل رہے ہوتے ہیں، اتنے بڑے شہر میں آپ کو اسٹریٹجک لوکیشن پہ، جغرافیکل لوکیشنز پر سینٹرز بنانے کی ضرورت ہے، یہ دیکھتے ہوئے کہ وہاں کی آبادی کتنی بڑی ہے اور اس کو کیٹر کرنے کے لیے کتنے سینٹرز کی ضرورت ہوگی۔ تو یوزلی جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے وہ اور ڈیزاسٹر مینجمنٹ والے یہ مل کر پلان کرتے ہیں کہ ہم اس ڈسٹرکٹ میں اور ان سٹیز میں کہاں کہاں یہ اسٹریٹجک لوکیشن پر یہ سینٹرز بنائیں گے، اور وہاں پر کس قسم کے لوگ ہوں گے اور کس قسم کی سپلائیز ہوں گی جو کہ ان مریضوں کو جب وہ آئیں گے تو ان کو ہر قسم کی دوائی اور باقی اقدامات اور ڈاکٹرز وغیرہ جو ہے وہ موجود ہوں اس ٹائم پر 24 گھنٹے کے لیے۔ ڈاکٹر صاحب، ہیٹ ویو جو ہے وہ عام انسانی زندگی کے اوپر کس قسم کے جسمانی اثرات ڈال رہی ہے، تو اس کا بھی بتائیے گا۔ دوسرا یہ کہ جو ہم نے پیٹس گھروں میں رکھے ہوئے ہیں، اگر وہ زیادہ دیر تک باہر دھوپ میں رہتے ہیں یا صحن میں رہتے ہیں تو انہیں کس قسم کی بیماریاں لاحق ہو سکتی ہیں؟ جی، ہیٹ ویو کے کوئی 3 قسم کی علامات اور تکلیفات انسان پہ آ سکتی ہیں۔ ایک ہوتا ہے سمپل کریمپس جس میں مسل اکڑ جاتے ہیں، ہیٹ کریمپس اس کو کہتے ہیں۔ اس میں جو مریض ہوتا ہے اس کو بہت زیادہ پسینہ آتا ہے، باہر کام کرنے والے یوزلی جو ہمارے مزدور ہوتے ہیں ان میں یہ زیادہ ہوتا ہے، بہت زیادہ پسینہ آتا ہے، اور اس کے ساتھ جو ہے یہ سارے مسلز ان کے باڈی کے اکڑ جاتے ہیں، پیٹ کے بھی اور بازوؤں کے بھی اور ٹانگوں کے، یہ کریمپس ہوتے ہیں، اور یہ 1 سے 1.5 گھنٹے تک جاری رہتے ہیں۔ اس میں کرنا کچھ نہیں ہوتا، صرف آپ اس کو شیڈ میں لے جاتے ہیں کسی سایہ دار جگہ پر،
पंखा लगा कर, थोड़ी हवा उसको देकर, कपड़े उसके हल्के कर कर और उसको पानी पिलाने की कोशिश करते हैं, नमकीन पानी, ताकि उसकी बॉडी के जो पानी का और नमकियात की जो कमी है वो पूरी हो सके। लेकिन अगर ये 1.5 से 2 घंटे तक ना रिकवर हो और वॉमिटिंग भी साथ शुरू हो जाए और साथ अगर बेहोशी के आलम भी हो, तो फिर इसको अस्पताल या वो जो करीब तरीन सेंटर्स हैं वहाँ शिफ्ट कर देने चाहिए। ठीक। दूसरी बड़ी चीज़ जो हमें नज़र आती है वो हीट एग्जॉस्शन है, जिसमें एक्चुअली गर्मी की वजह से सारा बदन थक सा जाता है। इसका सबसे बड़ा जो अलामात हैं वो ये है कि इंसान को बहुत ज़्यादा इंतहाई ज़्यादा पसीना आता है, लेकिन साथ स्किन जो है वो कोल्ड एंड क्लैमी, ठंडी सी हो जाती है, या वो हल्का सा पसीना उसके ऊपर आया होता है। पल्स उसकी बड़ी कम हो चुकी होती है। ऐसे जो मरीज़ हैं और क्रैम्प्स भी होते हैं, वॉमिटिंग भी हो रही होती है और इन लोगों को, और गनूदगी सी या बेहोशी सी तारी हो रही होती है। इस केस में फिर आपको उसको किसी सायादार जगह में ले जाकर हवा देनी होती है, और चूंकि इसमें टेम्परेचर भी साथ साथ राइज कर रहा होता है, तो आप उसको पानी भी पिलाते हैं और उसकी बॉडी को ठंडा करने की भी कोशिश बिल्कुल करते हैं। ठीक है। जो सबसे ख़तरनाक चीज़ है वो है हीट स्ट्रोक, जिसका सबसे ज़्यादा जिक्र किया जाता है, और वो सबसे ख़तरनाक इसमें होती है। उसमें होता ये है कि ये उसके थोड़ा सा ऑपोजिट होता है हीट एग्जॉस्शन के, जिसमें टेम्परेचर बहुत बढ़ जाता है, 103 से 104, 105 की तरफ चला जाता है बदन, 97 नॉर्मल टेम्परेचर से 105 तक चला जाता है। और दूसरा, सुर्ख रंग की गर्म बॉडी के ऊपर सारी स्किन गर्म हो चुकी होती है, पल्स उसकी वीक हो गई होती है, वॉमिटिंग उसको हो रही होती है, और बेहोशी और गनूदगी की कैफियत होती है। ये हीट स्ट्रोक है। ये हीट स्ट्रोक है, ये खतरनाक कंडीशन है। बिल्कुल एक ज़रा ये वो आखिरी इम्पैक्ट है जो ह्यूमन बॉडी पे है। राइट। इसमें भी वही तरीका है कि आप उसको सायादार जगह पे ले जाने के बाद उसकी बॉडी को ठंडा करने के लिए वो जो स्पॉन्जिंग है, आप आम हल्के ठंडे पानी से उसकी सारी बॉडी के ऊपर टेम्परेचर कूल डाउन, ताकि उसकी बॉडी का टेम्परेचर कम हो। लेकिन फिर इस केस को आप घर के अंदर यूजुअली हैंडल नहीं कर सकते, हॉस्पिटल आपने इसको हॉस्पिटल ले जाना है जल्द से जल्द, ताकि डॉक्टर्स जो वो मौजूद हैं वो इसको टेक ओवर कर लें, इंट्रावीनस उनको दवाइयाँ शुरू करें और फिर वो उसको हैंडल करें, क्योंकि घर में यूजुअली इसको हैंडल नहीं कर रहे। इससे पहले आप पेट्स पर आए सर, मैं चाह रहा था क्योंकि अभी बात हम इंसानी जान की भी कर रहे हैं, ये कितना अहम है सर कि दिन को ना सोया जाए और रात को ही नींद ली जाए, बिलखुसूस हीट वेव के दौरान, चूँकि लोग जनरली दोपहर में लेथार्जिक होकर सो जाते हैं, हालांकि डॉक्टर्स कहते हैं नहीं सोना चाहिए। एक्सप्लेन सर इसको प्लीज़ करें। मेरे ख्याल में जो आपने बदन की हिफाजत है ना, उसमें एक चीज़ जो है वो नींद है। आपने अपनी नींद पूरी करनी है, और नॉर्मल इंसान 6 से 8 घंटे की नींद उसको ज़रूरत होती है 24 घंटे के दौरान। तो मैं समझता हूँ नींद को पूरा करना बड़ों के लिए भी और बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी है। साथ साथ अपनी अच्छी खुराक और पानी का ज़्यादा पीना, और पानी भी हमारे ख्याल में तकरीबन 3 से 4 लीटर पर डे एक इंसान को पानी पीना चाहता है चाहिए, और हमारे मुल्क में यूजुअली लोग पानी ज़्यादा नहीं पीते। और पानी भी सेफ़ क्लीन ड्रिंकिंग वाटर, जिससे आगे बीमारियां ना हो, क्योंकि आजकल डायरिया और ये बीमारियां भी फैली हुई हैं। तो आपने अपने पानी को भी साफ़ रखना है और इस तरह महफूज रखना है कि उसमें इन्फेक्शन के चांसेस ना हो, और ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना है। अब बात है पेट्स, हमारे घर में कुत्ते जानवर वगैरह, घर के घरेलू जानवर, उसके अलावा गाय भैंस भी हम घर में रखते हैं। इनका ख्याल भी बहुत रखना ज़रूरी है, क्योंकि इनके ऊपर उतना ही ये मौसम का इफेक्ट हो रहा है जितना इंसानों पे हो रहा है, और हम भूल रहे होते हैं उनकी हिफाजत। एक चीज़ और बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो है ख़वातीन का, क्योंकि ये चूल्हों के आगे और पूरा दिन काम कर रहे होते हैं, और वहाँ बाहर की हीट के अलावा एक चूल्हे की हीट भी आ रही होती है, तो इनको जितना कम से कम टाइम जो पकाने के लिए उनको ज़रूरत होती है वो ज़रूर करें, लेकिन उसके बाद फ़ौरन किचन को छोड़कर ऐसे इलाके में जाएं जहाँ हवादार हो, नीचे बैठे, कूलर के सामने और टेम्परेचर कम आप। बिल्कुल ठीक है, अपनी हिफाजत आपने लाजमी करनी है, क्योंकि ज़रा मौसम बड़ा सख्त है। बहुत शुक्रिया सर, साथ मौजूद थे और इससे मुतालिक गुफ्तगू करते। ब्रेक की तरफ बढ़ेंगे, न्यूज़ ब्रेक, वापस आएंगे, साथ रहिए। थे और उन्होंने कहा कि जो पोर्ट का इंफ्रास्ट्रक्चर है उस पर बात होनी चाहिए, उसकी इनएफिशिएंसी पर बात होगी। उन्होंने कहा स्टोरेज स्पेसेस ज़्यादा होनी चाहिए, उससे मसाइल हल होंगे। ट्रांसपोर्टेशन एक बड़ा मसला है, उसमें इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए, तभी जो मसाइल हैं वो कम हो सकेंगे। बिल्कुल। अब जरा प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं और अपने एक नई मेहमान से आपका तारुफ करवाते हैं। यूँ तो वो हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद नहीं है, लेकिन फिर भी स्काइप पे वो हमें ज्वाइन करेंगी। वैसे तो आप उनसे मिल चुके हैं, लेकिन फिर भी वो व्यूअर्स जो कि सुबह पाकिस्तान देखते हैं, उनके लिए स्पेशली हमने ईमान दानिश से रिक्वेस्ट की है कि भाई थोड़ा सा टाइम हमें भी दे दें। माना कि बड़ी मसरूफ़ हैं, बड़ी प्यारी प्यारी डॉल्स आप बना रही हैं, तो लिहाजा इस ह्यूमन डॉल को भी हमने आज थोड़ी सी तकलीफ दी है। एक माहौल दोस्त गुड़िया बनाई है इन्होंने, और फिजा नाम रखा है अपनी इस गुड़िया का। अब ये माहौल दोस्त गुड़िया, ये कॉन्सेप्ट क्या है और नाम इसका फिजा ही क्यों रखा गया, जरा इस पर ईमान दानिश से हम बात करते हैं। ईमान हमें ज्वाइन कर चुकी हैं।
جی السلام علیکم ایمان، بیٹا کیسی ہیں آپ؟ السلام علیکم، میں ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. اچھا ایمان یہ بتائیے گا کہ عمر کیا ہے آپ کی، اور دوسرا یہ کہ یہ ماحول دوست گڑیا یہ کانسیپٹ کیا ہے؟ تو میرا نام ایمان ہے، ایمان دانش، اور میں 11 سال کی ہوں، اور یہ ہے فضا. فضا میری جتنی عمر کی ہے، اور فضا بالکل انوائرمنٹلی فرینڈلی ڈال ہے جو ریسائکل کاٹن سے بنی ہوئی ہے. اوکے، ریسائکلڈ کاٹن. تو یہ ریسائکلڈ کاٹن آپ کہاں سے لاتی ہیں؟ یہ ریسائکل کاٹن بہت زیادہ ملتا ہے، لائک بہت لوکل وومن ہی دیکھتی ہیں ان کو. اچھا، تو آپ نے اب تک کتنی ڈالز بنائی ہیں؟ Over 150, 500. اور اس سب کا نام فضا ہے، کوئی شزا نہیں ہے؟ جیسے باربی ڈال ہے ویسی فضا ڈال ہے، جیسے اوکے، تو یہ کریکٹر آپ نے تخلیق کر دیا ہے. ٹھیک ہے فضا، اب یہ بتائیں کہ آپ اس سے یہ جو میسج ہے کلائمیٹ چینج کا یہ کیسے دے رہی ہیں؟ کلائمیٹ چینج کا میسج میں اپنے پورٹل سے ہی دے رہی ہوں. میرا پورٹل کا نام ہے ارتھ واریر پاکستان. ایک بالکل فری آف کاسٹ لرننگ پورٹل ہے جو فضا سے انڈورس ہوتا ہے. جیسے آپ لوگوں نے ڈورا کا سنا ہوگا، جیسے ڈورا ٹیچ کرتی ہے اپنے شو پہ، تو ویسے فضا بھی ایک ٹائپ آف ایمبیسڈر ہے اس کے اون شو کے لیے. اچھا، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ فضا ایک انفلوئنسر ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ فضا ایک یوٹیوبر ہے، اور فضا یوٹیوب کے ذریعے ویڈیوز کے ذریعے اپنے میسج کو عام کر رہی ہے، ایسا ہی ہے؟ ہاں، یوٹیوب پہ بھی ہے اور میرے پورٹل پہ بھی ہے. ٹھیک، کچھ اینیمیشنز ہمارے پاس بھی ہیں، ذرا ہم ذرا ناظرین کو دکھاتے بھی تاکہ ہم کنورسیشن میں آگے لے کر چلیں بھی، کہ گفتگو تو ظاہر ہو رہی ہے اس کریکٹر سے متعلق بھی، کیسے تخلیق کیا گیا کریکٹر. 100 سے زیادہ وہ بنا چکے ہیں. ہم یہ بھی ان سے پوچھیں گے اچھا کوئی اگر یہ کریکٹر اپنے گھر رکھنا چاہے، کوئی بچہ کہے کہ جی فضا چاہیے، تو کیسے آپ سے کانٹیکٹ کیا جا سکتا ہے، اور کتنی ایپیسوڈز آ چکی ہیں، کتنی ڈیوریشن کی ہوتی ہیں، کیسے آپ شوٹ کر رہے ہیں، رسپانس کیسا ہے؟ تو تھوڑی اینیمیشن ہم نے دکھائی بھی ہے فضا کی، تو آپ پلیز ایمان ذرا بتائیے گا کیسے اس کو آپ لے کر چل رہی ہیں اس سارے کارواں کو؟ تو فضا بیسکلی یہ میری ویب سائٹ پہ مل رہی ہے. ان دا نیئر فیوچر میں اس کو امیزون پہ بھی ایکسپینڈ کروں گی، اور ابھی ایٹسی پہ بھی ہے. اچھا یہ بھی بتائیں ذرا مجھے ایمان، فضا آپ نے کہا نا آپ نے 100 سے زائد یعنی کہ 500 کے لگ بھگ آپ نے یہ ڈالز جو ہیں وہ ریڈی کیے ہیں، کیا سب کے لیے آپ ایک جیسے ڈریس کوڈ رکھتی ہیں یا تھوڑا سا مختلف ہوتا ہے؟ اور اگر کوئی آپ سے کانٹیکٹ کر کے اس قسم کی ڈال بنواتا ہے تو کیا وہ اپنے طریقے سے اپنے کلرز آپ کو بتا کر کسٹمائز کروا سکتا ہے؟ ویل کسٹمائزیشن بھی ہو سکتا ہے، اور لائک نارمل بھی، لائک ہینڈ میں بھی ہوتے ہیں. میں سارے ڈالز کی ڈریس کو ڈیزائن کرتی ہوں. جیسے ہم نے پاکستانی اٹائر ہی رکھا ہے فضا کا، جیسے یہ والی ڈال ہے. تو پھر یہ شلوار دوپٹہ پنک کلر کا آپ نے ذرا پہنایا ہوا ہے اپنے اس فضا کو. یا ٹھیک ہے. اور اچھا آپ نے پاکستانی اٹائر کو ہی سلیکٹ کیوں کیا ہے ایمان؟ مطلب یہ نہیں کہ دیکھیں نا آپ فراک بھی پہنا سکتی تھی، آپ اسے کچھ نہ کچھ پینٹ شرٹ بھی پہنا سکتی تھی کسی بھی طریقے سے، جیسے کہ ہم نے بہت ساری ڈالز کا گیٹ اپ دیکھا ہے. وائی یو چوز پاکستانی اٹائر؟ یس ایگزیکٹلی، گڈ کوشچن. تو پھر ہم نے اپنی ٹارگیٹ مارکیٹ پاکستانی جو اوورسیز رہتے ہیں ان کو ٹارگیٹ کیا تھا. تو پھر ہم نے اس لیے اس کا ایسے اٹائر رکھا ہے. تو پھر فورن بچے جو زیادہ پاکستان میں نہیں ہوتے ہیں تو ان کو ایک کلچرل کنیکشن ملے فضا سے. اتنی چھوٹی سی عمر میں اتنی پازیٹیو سوچ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ایمان نے بات بھی مکمل کریں اور تھوڑا سا بتائیں کہ کیا یہ ایک واحد کریکٹر ہے جو کہ آپ نے تخلیق کیا، یا کہ ڈال سے محبت آپ کی ایسے کہ اس سے پہلے اور کریکٹرز بھی آپ بنا چکی؟ ہاں، ہم نے 2 اور کریکٹرز بھی لانچ کیے ہیں، ایک جنت اور ایک علی. علی ہم نے بنایا تھا انسپائر فرام دا فیمس ماؤنٹینئر علی ستار جو ریسنٹلی پاس ہو گئے. اوکے، اور علی کیا میسج دے رہے تھے؟ علی وہ میسج ایسے دے رہے ہیں کہ بیسکلی وہ ماؤنٹین سے ہی نا، تو پھر وہ پاکستان کے زیادہ لائک فیمس پلیس، لائک بیوٹیفل پلیسز کا میسیجز دیتا ہے.
अच्छा, तो मुझे ये बताएं ईमान, फ्यूचर में कुछ प्लान किया आपने कि किसी न किसी एग्जीबिशन में आप पार्टिसिपेट करो जहाँ पे आप अपने कैरेक्टर्स को डिस्प्ले में भी रख सको, और दूसरा ये कि अगर किसी ने ये डॉल कस्टमाइज करवानी है तो कितने पैसे लगेंगे? वो इट डिपेंड्स ऑन जैसे डिज़ाइन है, लाइक अगर ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो तो फिर ज़्यादा, और फिर ज़्यादा कम तो फिर कम। अब जन्नत पे भी जरा क्विक सा कि जन्नत क्या कर रही थी? जन्नत भी थोड़ी सी अली और फिजा की ब्लेंड है, तो फिर वो भी पाकिस्तान के फेमस प्लेसेस बताती है, फिजा की फ्रेंड है और अली की भी फ्रेंड है, सो बेसिकली ये एक फ्रेंड ग्रुप है जैसे बारबीज की सिस्टर। बिल्कुल ठीक है। तो कोई आपसे कांटेक्ट कैसे कर पाता है? इंस्टाग्राम के थ्रू ही? इंस्टाग्राम, फेसबुक और मेरी वेबसाइट। और जब आप इतनी माशाल्लाह मशहूर हुई हैं, चंद दिन में हमने देखा कि माशाल्लाह इतनी पजीराई, तो वो कैसा महसूस हो रहा है? Like it's nice, but still keep my head down. अल्लाह आपको और इज्जत दे। बहुत शुक्रिया ईमान, साथ मौजूद थी और बहुत प्यारा काम आप कर रही हैं, बहुत प्यारे पैगाम था आप लेकर चल रही हैं। चूँकि आज हमने जिस तरह पहले भी जिक्र किया हीट वेव से मुताल्लिक, क्लाइमेट चेंज की हम बात करते हैं, हुकूमत बहुत ज़्यादा इस पर कोशिश कर रही है, वज़ीर-ए-आज़म साहब का इस पर बड़ा अच्छा विज़न है, जो वज़ीर बराए मौसमी तब्दीलियाँ शहरी साहबा, उनका बड़ा अच्छा विज़न जिस तरह हम देखते हैं, तो ये बड़ा अच्छा है कि बच्चों को भी आप देख रहे हैं कि आप डॉल्स के ज़रिए पैगाम जो है वो आम कर रहे हैं। अच्छा, बढ़ते हैं आगे, एक और मामले की तरफ लेकर चलेंगे, और पाकिस्तानी सर्जन्स ने एक अहम कारनामा सर अंजाम दिया, हम उसकी बात करते हैं। एक ऐसा बच्चा जो चारा काटते हुए अपने दोनों हाथ उसके कट गए, वो ऐसा लम्हा जो कि उस पर भी भारी गुजरा और उसके वालिदैन पर भी, लेकिन पाकिस्तानी सर्जन्स ने कई घंटे का, 10 से 12 घंटे का तवील ऑपरेशन किया और उस बच्चे के हाथ जोड़े, और अब माशाल्लाह ये है कि जो पहले ज़रा ब्लड सप्लाई, उसके बाद उसकी थेरेपीज़, अब मूवमेंट्स, तो बच्चे की हालत खासी बेहतर हुई है अल्हम्दुलिल्लाह। एक रिपोर्ट तैयार की है, पहले आपको रिपोर्ट दिखाते हैं, और जो डॉक्टर्स की टीम है उसमें से एक डॉक्टर साथ मौजूद होंगे, उनसे हम इससे मुतालिक बात भी करेंगे। काड़ा का रहायशी 5 साला काशिफ थ्रेशर के ब्लेड में आने से अपने दोनों बाजुओं से महरूम हो गया। बच्चे के वालिदैन ने फौरन रेस्क्यू 1122 की खिदमत ली और बच्चे को लाहौर के चिल्ड्रन अस्पताल में मुंतकिल किया, जहां डॉक्टर असलम राव, डॉक्टर वसीम हमायूं और उनकी टीम ने 10 घंटे तवील ऑपरेशन के बाद नन्हे फरिश्ते के दोनों बाजू जोड़ दिए। कि खुदा न खास्ता अगर कोई सानिया ऐसा पेश आता है तो फौरी तौर पे उस कटे हुए हिस्से को अच्छी तरह से धो के, सादा पानी से धो के, और किसी साफ़ कपड़े में लपेट लें और किसी जार में रख कर उसको सील कर लें और उसके गिर्द बर्फ़ भर दें, और जो हाथ कट चुका है उसको किसी ड्रेसिंग से या साफ़ कपड़े से उसको अच्छी तरह टाइट सी, हल्की सी टाइट पट्टी करके और उसको ऊंचा कर लें ताकि उसकी ब्लीडिंग ना हो, और फिर फौरी तौर पे किसी भी सेंटर से रुजू करें। अल्हम्दुलिल्लाह हम 4 लोगों ने मिलके ये डिसाइड किया कि हम 2 टीमें बना के, एक हाथ पे एक टीम और एक हाथ पे दूसरी टीम शुरू करके, और हम इसको कोशिश करते हैं। वालिदैन खुश हैं कि उनका बच्चा भी दीगर बच्चों की तरह जिंदगी गुजार सकेगा। डॉक्टरों की मेहरबानी है कि मेरे बच्चे के हाथ ठीक कर देते हैं। मेडिकल के शोबे में ये ऑपरेशन किसी मुआवजे से कम नहीं, जो हमारे डॉक्टर्स की सलाहियत का सबूत है। तो ये रिपोर्ट आपने देखी जिसमें डॉक्टर साहब से जब गुफ्तगू हो रही थी तो उन्होंने बताया कि 4 लोग थे, जिसमें 2 टीमें जो है वो बनाएगी, और डिसाइड ये किया गया कि एक डॉक्टर्स की जो टीम है वो एक दाएं बाजू की तरफ होगी और 2 डॉक्टर्स जो है वो दूसरी टीम जो है वो बाएं बाजू पर जो है वो सर्जरी जो है वो कंप्लीट करेगी, ताकि ये अमल ज़रा तेज़ी से मुकम्मल भी हो जाए और बखैर आफियत सर अंजाम भी दे दिया जाए। लेकिन फिर भी इसमें शुएब 10 से 12 घंटे दरकार, बिल्कुल 10 से 12 घंटे दरकार होते हैं। और डॉक्टर असलम राव की सरबराही में ये 4 रुकनी प्लास्टिक सर्जन थे जिन्होंने ये ऑपरेशन किया, जिस तरह डॉक्टर साहब ने खुद बताया कि 2 टीम्स उन्होंने बना दी। तो आज हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर वसीम हुमायूं साहब ने, उनसे हम गुफ्तगू करेंगे। सर थैंक यू वेरी मच। सर थोड़ी सी तो हमने बात सुनी जो रिपोर्ट में भी थी, डॉक्टर साहब ने भी जिक्र किया, थोड़ा सा हम आपसे जानना चाह रहे हैं कि कितना ये एक क्रिटिकल मरहला था, और हम ये भी ज़रूर जानना चाहेंगे अपने नाजरीन के लिए भी कि इस तरह रिपोर्ट में तो ये जिक्र किया गया कि अच्छा खुदा न खास्ता ऐसा हादसा रूनुमा हो जाए तो फिर एहतियात क्या है, कैसे अपने एक जार में ऐसे किसी भी ऑर्गन को रखना है, और उसके बाद आपने
سب سے قریبی اسپتال لے کر جانا ہے، یہ آگاہی بڑی ضروری ہے. ویسے تو سب سے پہلے دعا یہی کہ ایسا حادثہ کسی کے ساتھ نہ ہو، خدا نہ خواستہ ہو جائے تو کرنا کیا ہے، یہ آگاہی ہونی بڑی ضروری ہے. ایٹ دا سیم ٹائم یہ اپنی نوعیت کا پہلا کیس تھا جب ایک ایسے بچے کی سرجری کی گئی جس کے دونوں ہاتھ کٹے تھے، جس کے دونوں ہاتھوں کی سرجری ہونی تھی. چونکہ یہ تو کئی بار ہم نے دیکھا کہ چلو ایک ہاتھ، کوئی فنگر، کوئی اور لمب اس کا کٹ جانا اور اس کو جوائن کرنا، لیکن یہ جو ریپلانٹیشن ہے دونوں ہاتھوں کی یہ پہلی بار ہوا ہے. ڈاکٹر وسیم ہمایوں صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سب سے پہلے آپ سے جاننا یہی چاہیں گے ہم، ایسا کوئی اور واقعہ ماضی میں کبھی اور پاکستان سے رپورٹ ہے یا یہ پہلی دفعہ ہوا سر؟ ڈاکٹر وسیم صاحب اگر آپ ہمیں سن پا رہے ہیں تو سوال آپ سے ایک بار پھر سے لینا چاہیں گے کہ کیا اپنی نوعیت کا یہ پہلا واقعہ ہے جو پاکستان میں رپورٹ ہوا ہے یا اس سے پہلے بھی آپ نے اس قسم کی کوئی کامیاب سرجری اس ضمن میں کی ہے؟ سر کیا آپ سن پا رہے ہیں؟ نہیں شاید ڈاکٹر صاحب ہماری آواز نہیں جا رہی، ایک بار پھر ٹرائی کرتے ہیں تاکہ ہمارا رابطہ ان سے بحال ہو جائے، چونکہ یہ بڑا اہم ہے کہ ایسے کیسز میں کس ہاسپٹل لے کر جانا ہے، یہ بھی آگاہی ہونی چاہیے. جس طرح اس کی ماں نے گفتگو کی، کل ہم ٹرائی کرتے کہ ہم اس والدہ کو یا بچے کو لیں، لیکن جب میری کچھ لوگوں سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا بچہ تو بس ابھی بھی روتا ہے. یہ واقعہ یعنی کچھ منتھس پہلے کا ہے جب یہ انسیڈنٹ ہوا. پھر ظاہر ہے اس کی سرجری ہونا، ہاتھ جڑنا، پھر اس کے بعد بلڈ سپلائی بحال، اب تھیراپیز ہوں گی، آہستہ آہستہ چیزیں بہت بہتر ہوتی چلی جائیں گی انشاءاللہ. ایک طویل یہ سلسلہ تھا، نہیں صرف ایک سرجری نہیں، اس کے بعد کی جو پوسٹ کیئر ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے. اور پھر میں اسی پر زور دوں گا کہ ہم سب کے لیے ایز اے پیرنٹ جاننا بڑا ضروری ہے. خدا نہ خواستہ ایسا کوئی بھی حادثہ چھوٹا یا بڑا ہو جائے تو پھر سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے، ذرا سی بے احتیاطی اس سے نقصان بڑا ہو سکتا ہے. اور یہ تو ہاتھ کٹے ہیں، یہ جان لیوا بھی ثابت ہو سکتی ہے آپ کے لیے، کیونکہ اگر بچہ کنٹرول نہیں کر پا رہا ہے، کیونکہ بعض اوقات بچے جو ہیں وہ اس حالت میں ساتھ چھوڑ دیتے ہیں، مطلب یعنی کہ وہ ایسے اس کیفیت میں چلے جاتے ہیں کہ وہ اس بیماری کو یا اس تکلیف کو برداشت نہیں کر پا رہے ہوتے. دوسرا یہ بھی کہ جب بتایا گیا نا کہ چارہ کاٹنے کی صورت میں یہ بچہ اپنے ہاتھ گوا بیٹھا ہے، لیکن پھر بھی ڈاکٹرز کی ایفرٹ سے ماشاءاللہ اس میں خاصی بہتری نظر آ رہی ہے. تو اتنی چھوٹی عمر کے بچوں کو اس قسم کے کاموں میں انوالو کرنا بھی بعض اوقات بہت بھاری پڑ سکتا ہے. ڈاکٹر صاحب ایک بار پھر سے ہمیں جوائن کر چکے ہیں. ڈاکٹر صاحب امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آواز آ رہی ہے. ذرا بتائے گا سر کہ 12 گھنٹے یہ سرجری جو ہے وہ کنٹینیو رہی ہے، خاصا ایک مشکل مرحلہ رہا ہوگا. اپنی نوعیت کا کیا یہ پہلا کیس ہے پاکستان میں جسے آپ نے ہینڈل کیا یا پھر اس قسم کے واقعات پہلے بھی رونما ہوتے رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام ڈاکٹر وسیم ہمایوں ہے. ایکچولی ہمارے پاس ملٹیپل ٹوز آف انجری کے کیسز آتے رہتے ہیں جس میں کہ ہاتھ بچوں کے کٹے ہوتے ہیں، اور ہم ان کو گزشتہ 7 سے 8 سال ہو گئے ہیں ہم چلڈرن ہاسپٹل میں ہینڈل کر رہے ہیں. لیکن یہ جو کاشف بچہ ہے یہ اپنی نوعیت کا پاکستان تو کیا میرے خیال میں ایشیا میں پہلا کیس ہے کہ جہاں پہ ایک بچے کے دونوں ہاتھ اکٹھے کٹے ہوئے ہمارے پاس لائے گئے. سر کتنے گھنٹے بعد یہ بچہ آپ تک پہنچا تھا؟ چونکہ یہ بڑا اہم ہوتا ہے جاننا کہ یہ ٹائم ہے، اگر تھوڑا سا بڑھ جائے تو پھر تو ڈاکٹرز بھی انکار کرتے ہیں، پھر ہاسپٹلز بھی نہیں لیتے. تو کتنا وقت لگا تھا یہ؟ اس کو تقریباً 4 سے 6 گھنٹوں میں ہمارے پاس لایا گیا، جو کہ ایک بڑا سیف پیریڈ ہوتا ہے فار ٹرانسپورٹیشن. ٹھیک. اور عام طور پہ جو گوشت ہوتا ہے اس کی لائف 4 سے 6 گھنٹے ہی ہوتی ہے. 4 سے 6 گھنٹے تک اگر اس کو خون کی گردش بحال نہ کی جائے تو انفارچونیٹلی وہ گوشت ضائع ہو جاتا ہے. اس کے بعد اگر ہم کر بھی دیں تو اس کا کوئی خاطر خواہ فائدہ نہیں ہوتا. صحیح. ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتائیے گا، چونکہ دونوں ہاتھ کٹے ہیں، انگلیاں بہت زیادہ زخمی ہوئی ہیں، ریکوری میں کتنا ٹائم لگ جائے گا، اور کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ معمول کے اوقات پر یہ بچہ جو ہے وہ اپنے ہاتھوں کا استعمال کر پائے گا؟ جی، اس بچے کے جہاں تک بات ہے، اس بچے کے جو ایک ہاتھ ہے دایاں ہاتھ، اس کے اوپر ٹوکے نے 3 جگہوں پہ کٹ لگایا تھا، جس کی وجہ سے ہم دائیں ہاتھ میں شاید مکمل جو صحت یابی ہے وہ شاید ہمیں پوری طرح نہ مل پائے، اور ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ہم 60, 70 یا 80% تک میکسیمم جا سکتے ہیں. جو بایاں ہاتھ ہے انشاءاللہ العزیز مجھے اس میں پوری امید ہے کہ ہم اپ ٹل 90% یہ بچہ اپنے اس ہاتھ سے کام کر پائے گا. یہ بچہ خود کھانا کھا سکے گا، یہ بچہ کپڑے پہن سکے گا، واش روم جا سکے گا، کھیل سکے گا، اپنی روٹین کی تمام کام یہ بڑے آرام سے انشاءاللہ کر لے گا.
اس میں تقریباً ہمیں کوئی 6 ماہ سے 1 سال لگ سکتا ہے. ٹھیک سر، ذرا چھوٹا بچہ ہے ابھی، گروتھ اینڈ ڈیولپمنٹ کا فیز بھی ہے، مسل نے بھی ذرا ڈیولپ ہونا ہوتا ہے. آپ نے کہا کہ بلڈ سپلائی تو بحال سب سے امپورٹنٹ، لیکن آپ نے جس طرح کہا کہ ایک بازو میں تھوڑا سا آپ کو چانس تھوڑا سا کم، دوسرے میں 90% آپ کہہ رہے ہیں. لیکن جب بچے کی گروتھ ہوگی تو چونکہ مسلز کی گروتھ بڑی امپورٹنٹ ہے، تو کہیں ویک تو نہیں ہو جائیں گے مسلز، یا آپ کو لگتا ہے کہ نہیں دونوں جو ہاتھ ہیں وہ کامیاب سرجری کے ذریعے جڑ گئے ہیں، بلڈ سپلائی ہے تو مسلز کا کوئی ایسا مسئلہ ہوگا نہیں، بون گروتھ مسل گروتھ تو بالکل ٹھیک سے ہوگی؟ سب کچھ انشاءاللہ العزیز نارمل ہوگا. ایک دفعہ سرکولیشن اسٹیبلش ہو جائے اور وہ ود ان سیف مارجن ہو تو بالکل نارمل گروتھ ہوگی. بونس اسی طرح نارمل جس طرح گرو کرتی ہیں بچوں کی اسی طرح گرو کریں گی. زخم اسی طرح بھرے گا. ہاں اس میں اب پوسٹ آف ہمیں جو ریہیبلیٹیشن ہے وہ بہتر سے بہتر دینا پڑے گا. اور سر فائن موٹر سکلز بچے کی ہاتھ کی وہ بھی بالکل ٹھیک؟ یس. پہلے ہمارا اسٹیپ 1 میں ہوتا ہے کہ ہم اس کو اس کی بلڈ سرکولیشن اسٹیبلش کر دیں اور جو نسیں ہیں ان کو جوڑ دیتے ہیں. لیکن نسوں کی گروتھ ہوتی ہے عام طور پہ 1 انچز پر منتھ کے حساب سے. بالکل. تو اس فیز میں ہمیں ایکسپیکٹ ہے کہ اس کا میکسیمم آؤٹ کم یا اچھا آؤٹ کم تقریباً 6 سے 8 مہینے میں ہمیں ملنا ہے. اور انشاءاللہ جو اس کی جو محسوس کرنے کی سکت ہے اور جو ٹھنڈے گرم کی سکت ہے وہ انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ 5 سے 6 ماہ میں وہ مکمل طور پہ آ جائے گی انشاءاللہ. ڈاکٹر صاحب کچھ چھوٹے چھوٹے سے سوالات جو کہ جاننا بہت ضروری ہے. فرسٹ آف آل اس بچے کی عمر کے حوالے سے بھی ہمیں آگاہ کیجیے گا. اور جب اس کے والدین کا ہم لوگ گفتگو سن رہے تھے تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ کسی پسماندہ علاقے سے وہ تعلق رکھتے ہیں جہاں پہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ بہت ساری فیسلٹیز موجود ہوں اور بچے جو ہیں وہ کھیل کود میں اس چارہ کاٹنے والی مشین تک آپ پہنچے ہو. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ واقعی اپنی خوشی سے چارہ کاٹنے کے لیے اس کام کا استعمال کریں. واقعہ رونما کس طرح سے ہوا تاکہ ہم باقی پیرنٹس کو بھی گائیڈ کر سکیں کہ چاہے وہ دیہات میں رہنے والے ہیں یا پھر وہ شہروں میں رہنے والے بچوں کو اس قسم کے آلات سے تھوڑا محفوظ رکھیں؟ جی جہاں تک بات ہے پنجاب کی تو پنجاب میں اسپیشلی ٹوپے کے کیسز اس وقت شروع ہوتے ہیں جب فصل کی کٹائی شروع ہوتی ہے. اور عام طور پہ یہاں پہ کلچر ہے کہ جب فصل کی کٹائی ہوتی ہے تو گھر کے خواتین بھی شامل ہوتی ہیں, بچے بھی شامل ہوتے ہیں, کٹائی میں بھی, اس کے بعد چارہ کاٹنے میں بھی سارے برابر سے شریک ہوتے ہیں. اور گھروں میں اسپیشلی پنجاب کے علاقوں میں یہ ٹوکا گھروں میں پڑا ہوتا ہے. اور جو جدت آتی جا رہی ہے, پہلے مینول ٹوکے ہوا کرتے تھے, اب الیکٹریکل ٹوکے ہیں. اب جو الیکٹریکل ٹوکا ہے وہ تو بالکل موقع ہی نہیں دیتا, وہ تو ود ان سیکنڈ ہاتھ کاٹ کے علیحدہ کر دیتا ہے. اور یہ بچہ دیپالپور سے بلانگ کرتا ہے, اور یہ بچہ گھر میں کھیل رہا تھا تو دوسرے بچے نے جو الیکٹرک موٹر ہے ٹوکا, اس کا بٹن شاید کوئی اور بٹن آن کرنا چاہ رہا تھا, تو یہ بٹن آن ہو گیا اور اس نے ہاتھ اس آرے کے سامنے رکھے ہوئے تھے. اللہ سب کو محفوظ رکھے. سر آخر میں ظاہر ہے کیونکہ یہ ایک کامیاب آپریشن, جس کو ہم ایک طرح سے کہنا ہی چاہیے کہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں. ظاہر ہے بچے کو ایک نئی زندگی ملی ہے, ایک نئی اس کی امید بنی ہے, اس کی آنکھوں میں ایک چمک ہم دیکھ رہے ہیں, اس کی والدہ کی بالخصوص. اس آپریشن کے بعد جب اس کے پیرنٹس کے پاس آپ لوگ گئے اور بتایا کہ بچہ کافی بہتر ہے, تھوڑا سا ظاہر ہے پوسٹ کیئر آپ نے گائیڈ بھی کی, ماں کی گفتگو کچھ تو ہم نے سن پائے ہیں, تھوڑا سا ہم تاثرات آپ سے جاننا چاہتے ہیں کہ ایک ماں جس امید کے ساتھ بچے کو لے کر اسپتال آئی اور ظاہر ہے کریٹیکل کیس تھا, پھر بچے کے بازو جڑ جانا, اس کے بعد تاثرات کیا تھے ماں کے؟ ماں کو تو جب پتہ چلا کہ اس کے بچے کے ہاتھ کٹ چکے ہیں تو اتنے صدمے میں تھی کہ وہ تو ہاسپٹل آ ہی نہیں سکی. اور اس کے ماموں اور والد اور وہ لوگ اس کو ہاسپٹل لے کے آئے, اور انہوں نے شاپر میں ہاتھ رکھے ہوئے تھے, اور 1112 کے والے, چونکہ اب الحمدللہ ہم مختلف فارمز کے اوپر آپ کے تھرو ہم کمپین کر رہے ہیں کہ جب ہاتھ کٹ جائے تو اس کو کس طرح پریزرو کرنا ہے. تو وہ الحمدللہ اکاڑا میں کے جو ڈاکٹر صاحب ہیں انہوں نے اس کو اچھے طریقے سے پریزرو کیا, پھر اس کو 1112 والوں نے اچھا پراپر طریقے سے پریزرو کیا اور ہم تک لے کے آئے. تو ماں باپ کا تو یہی خیال تھا کہ یہ واپس نہیں لگ سکتا, لیکن ان کو وہاں کے جو ڈاکٹر صاحب تھے انہوں نے اور 1112 والوں نے کہا کہ نہیں, یہ لگ سکتے ہیں, آپ ان کو ساتھ لے کے جائیں. ورنہ انفارچونیٹلی جو ہاتھ کٹ جاتا ہے اکثر بچے ہمارے پاس آ جاتے ہیں لیکن وہ ہاتھ چھوڑ آتے ہیں کہ جی یہ تو ضائع ہو گیا, اور وہ نہیں لے کے آتے, جس سے وہ ٹائم ویسٹ. بہت اہم بات ہے
یہ بہت اہم بات ہے جو آپ نے کی ہے کہ ایسے واقعات تو ہوئے ہیں ماضی میں، تو یہ آگاہی بڑی اہم ہے. خدا نہ خواستہ ایسا کوئی واقعہ رونما ہو جائے تو فوراً سے پہلے آپ نے اس آرگن کو یا باڈی پارٹ کو یا جو ڈیٹیچ ہوا ہے اس کو آپ نے صاف دھو کے کسی پلاسٹک کنٹینر میں، صاف کنٹینر میں کپڑے میں لپیٹ کر رکھنا ہے، برف ساتھ رکھیں، ٹیمپریچر کول ڈاؤن رہے، اور سب سے پہلے آپ ہاسپٹل پہنچیں، دیر نہیں کرنی. ڈاکٹر صاحب ساتھ موجود تھے، بے حد شکریہ، اور اس سے متعلق ہم سے گفتگو کر رہے تھے. ناظرین اب بڑھتے ہیں آگے اور اگلے سیگمنٹ کی طرف ہم بالکل سیلیبریٹی لاؤنج کی طرف ہم لوگ چلتے ہیں. اور آج ایک بار پھر سے ہمارے ساتھ بڑی پیاری سی مہمان موجود ہے. یوں تو وہ صبح پاکستان میں پہلے بھی ہمارے ساتھ موجود رہی ہیں، لیکن اب آج ایک بار پھر ہم نے انہیں دعوت دی ہے کیونکہ کولیشن کی بنی ہوئی گورنمنٹ اور ایسے میں ہر پارٹی اپنا اپنا ایک کردار ادا کر رہی ہے. تو سینیٹر سحر کامران صاحبہ آج ہمارے ساتھ بنی ہے صبح پاکستان کی زینت. السلام علیکم اینڈ ویری گڈ مارننگ. کیسی ہیں آپ؟ بہت شکریہ آپ. بالکل الحمدللہ. تھینک یو. گرمی تنگ تو نہیں کر رہی بہت زیادہ؟ اچھا گرمی ہے اور گرمی تنگ بھی کر رہی ہے. یہ کہنا ہے کہ تنگ نہیں کر رہی، تنگ بھی کر رہی ہے اور گرمی ہے بھی. اور اسلام آباد میں عام طور پر گرمی اگر 1-2 دن ہو تو بارش ہو جاتی ہے، لیکن آج میں نے دیکھا کل پرسوں جو بارش ہوئی اس نے کوئی حدت میں فرق نہیں پڑا. ایسا لگتا ہے اللہ تعالیٰ جو ہے نا فرشتوں کو بس یہ ملائکہ دے رہے ہیں بس نم لگا کے واپس آ جاؤ. بلکہ اب جو میں سمجھتی ہوں جو اسٹارم آتے ہیں، جو آندھی آتی ہے، اس کی اتنی خوفناک آوازیں ہوتی ہیں. اتنے عرصے سے اسلام آباد میں نے کبھی ایسا نہیں دیکھا. تو اللہ تعالیٰ رحم کرے ہم سب پہ. آمین آمین. تو ایسا پلان تو نہیں کر رہی کہ گرمی زیادہ ہے کسی پرفضا مقام پہ چلے جائیں 1-2 مہینے؟ اچھا اسلام آباد سب سے پرفضا مقام ہے. مجھے تو ہمیشہ جو ہے نا اسلام آباد، میرا تو دل جو ہے نا اسلام آباد میں ہے، تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے. سامنے جب مرگلا ویو آپ دیکھتے ہیں، باقی موسم تو ہر جگہ اونچ نیچ رہتی ہے، تو لیکن یہ کہ اسلام آباد بہت خوبصورت ہے. اور سیاسی موسم کا پارا اب ڈراپ ہوگا کہ ہائی ہوگا؟ دیکھیں سیاسی موسم میں اتار چڑھاؤ ہے، لیکن ہماری کوشش یہ ہے کہ عوام کے لیے کچھ جو ہے موسم میں بہتری آئے، کچھ جو ہے حدت کم ہو، مہنگائی کی حدت کم ہو. تو آزمائشی وقت تو ہے، لیکن یہ کہ امیدیں ہیں کہ جو ہے کچھ ہم بہتری لا سکیں انشاءاللہ. اچھا جب ہم پولیٹیکل ٹیمپریچر کی بات کر رہے ہیں تو اس وقت اپوزیشن میں رہنے والی جماعت جو پہلے حکومت میں تھی جلسے کر رہی ہے، مسلم لیگ نون نے بھی بڑے جلسے شروع کر دیے ہیں. پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس فیز میں اب آ کر نکلی ہے، اس لیے کہ گرمی بہت زیادہ ہے، لوگوں کو ریلیف دیا جائے، موسم کی بہتری کے بعد جو ہے جلسے جلوس زیادہ کیے جائے. کیا اسٹریٹجی آگے پاکستان پیپلز پارٹی کی؟ دیکھیں میں سمجھتی ہوں کہ جمہوریت میں جلسے جلوس اور عوام سے رابطہ تو ایک جو ہے پروسیس ہے، ایک پروسیجر ہے، رہتا ہے. لیکن اس وقت جو ہے جو یونٹی کی حکومت ہے اس کے اوپر بڑی ذمہ داریاں ہیں. بالکل ایسے لائک یہ کہ آپ کا پبلک انٹریکشن اور ان کو حالات سمجھانا اور ان کے ساتھ کنیکٹ رہنا ایک چیز ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اب میں تو یہ کہوں گی کہ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری وزیر خارجہ ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ وزارت خارجہ جو ہے بڑی متحرک ہے. کل وہ یو اے ای میں تھے، آج وہ جو ہے وہ امریکہ جائیں گے، پھر چائنا کا ان کا وزٹ ہے، پھر وہ ڈیووس کی جو ہے اس میں کانفرنس میں شرکت کریں گے. تو بہت میں سمجھتی ہوں کہ اور اس کے علاوہ بھی میں نے دیکھا کہ جب سے وہ آئے ہیں تو باقاعدہ ان کے انٹریکشنز چل رہے ہیں، وہ ورچوئل میٹنگز میں بھی جو ہے وہ پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں. اس کے علاوہ جو ان کی جو ہے وہ سفارتی رابطے بھی ہو رہے ہیں. تو بڑا ایک خوش آئند اور ایک امید نکلی ہے کہ پاکستان جو ہے وہ برجز دوبارہ جو ہے بلڈ کرے گا، دوبارہ کنیکٹ کرے گا دنیا کے ساتھ. اور یہی سفارتکاری کی خوبصورتی ہوتی ہے کہ آپ کنیکٹڈ رہتے ہیں، اپنے انٹرسٹ کو دیکھتے ہیں، اپنے ملک کے انٹرسٹ کو دیکھتے ہیں، مگر دنیا کو ایسا تاثر نہیں دیتے کہ آپ کنفرنٹیشن میں ہیں. آپ کو اپنے ملک کا امیج پریزنٹ کرنے کے لیے، یہ بتانے کے لیے کہ آپ جو ہے کا بیانیہ کیا ہے، آپ پاکستان کو کیسا کل دیکھنا چاہتے ہیں. جب تک آپ دنیا سے کنیکٹ نہ کریں، جب تک آپ ان سے جو ہے اپنے جو ڈپلومیٹک ٹائز ہیں ان کو استوار نہ کریں، اس وقت تک یہ ممکن نہیں ہے. تو بہت اچھا بڑا خوش آئند ہے کیونکہ میں نے دیکھا کہ ان کے ورچوئل میٹنگز ہوئیں اپنے ہم منصب سے. چائنا میں بھی انہوں نے اسی طریقے سے جو ہے چائنیز کی کانفرنس میں بھی ورچولی شرکت کی. اسی طریقے سے جو ہے کورونا کے اوپر جو کووڈ پہ کانفرنس تھی UN کی، اس میں بھی شرکت کی. اور ابھی بھی اہم ان کی میٹنگز ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ ایک جو بریک تھرو نظر آ رہا ہے نا خارجہ پالیسی میں، وہ بڑا خوش آئند ہے. پھر اسی طریقے سے اب جو ہے سید خورشید شاہ کے پاس جو ہے وہ پانی کی ایگزیکٹلی میں اسی طرف آنا چاہ رہی تھی کہ کچھ بہت امپورٹنٹ ایسی منسٹریز ہیں جو کہ آپ لوگوں کے پینل پر ہے، جس میں ہم نے وزارت خارجہ کا رول کو تو یہاں پہ ذکر کیا ہی، وزارت توانائی کی ہے، پانی اور بجلی کے جیسے کہ آپ نے ذکر کیا خورشید شاہ صاحب کا، ہینا ربانی کھر صاحبہ بطور اچھی وزیر
مملکت کردار ادا کریں وزارت خارجہ کے طور پر شہری رحمان صاحبہ. تو ماحولیات میں تبدیلی تو کتنے بڑے آپ سمجھتے ہیں یہ چیلنجنگ وزارتیں ہیں کہ جن کا ڈیلیور کرنا بہت زیادہ ضروری ہے؟ دیکھیں آپ ماحولیات کی بات کریں یا پانی کی بات کریں یا وزارت خارجہ کی بات کریں, ہر وزارت بڑی اہم ہے. آج پاکستان کو کیا دنیا بھر میں ہم ماحولیات کو لے کے دیکھتے ہیں کہ جو ایک موسمیاتی تبدیلی ہو رہی ہے, اس سے جو تبدیلیاں جو چیلنجز آ رہے ہیں وہ بھی ہمارے سامنے ہیں. ان کو دیکھ کے ہمیں کس طریقے سے اپنی آئندہ کی جو ہے وہ حکمت عملی بنانی ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ شہری رحمان بہت ہی موضوع منسٹر ہیں, ان کا ہمیشہ سے انٹرسٹ رہا ہے. بالکل, کل تو نیشنل ٹاسک فورس کا قیام اس کا بھی اعلان کیا. جی, تو وہ ہم دیکھیں گے کہ زیادہ آگہی بھی ہوگی, اچھے میجرز بھی ہوں گے, پارٹیسپیشن بھی ہوگی, اور پاکستان وہ ایک جو نا میں سمجھتی ہوں ایک صحیح سمت کا تعین کرنا وہ بہت ضروری ہے. اسی طریقے سے پانی کا بحران, آپ یہ دیکھیں کہ ہماری ایگریکلچر جو ہے بیک بون ہے پاکستان کی, لیکن ہم سندھ کے اندر تو بہت زیادہ فیس کر رہے ہیں. پچھلے میرے خیال میں 1.5-2 مہینہ ہو گیا تربیلا سے پانی کی سپلائی بند تھی. ہماری جو ہے وہ زراعت جو ہے بالکل سندھ کے فارمرز تو رو رہے ہیں, ٹھیک ہے, روزانہ احتجاج کر رہے ہیں, کیونکہ وہ پانی کی جو کمی ہے اس نے بڑا نیگیٹیولی امپیکٹ کیا ہے. کیونکہ آپ دیکھیں پانی وہ چیز ہے جو ہر جاندار چیز کے لیے ضروری ہے, انسانوں کے لیے, جو آپ کے مویشی ہیں ان کے لیے, چرند پرند کے لیے, آپ کی فصلوں کے لیے. تو پانی کے بغیر تو کوئی چیز بھی سروائیو نہیں کرتی. تو یہ ہے کہ اب ہم سمجھتے ہیں کہ کیونکہ میں جو ایک تجربہ ہے ان کا بھی جو وہ سمجھتے ہیں مسائل کو بھی, اور ایک جو ہماری ایک جسٹ فیئر ڈسٹریبیوشن ہے اس پہ بھی عمل ہو. تو پیش رفت ہے. جب وزیر اعظم صاحب کا بھی پہلا وزٹ ہوا کراچی کا, تو چیف منسٹر صاحب نے اسی چیز کو سب سے پہلے رکھا تھا سامنے. ہمارے اریگیشن کی جو سندھ کے منسٹر ہیں جام خان چورو, وہ بھی بہت ایکٹیو ہے, وہ بھی بہت متحرک ہیں. تو اب ایک چیز ہے کہ کنیکٹیوٹی بٹوین دا پروونسز وہ بھی بڑھ رہی ہے, اور سب سے اہم ہے. ہاں جی, وہ بہت ہے, کیونکہ جب تک ہم ایک باہمی تعاون سے ایک یکجہتی کے ساتھ آگے نہ بڑھیں. دیکھیں پاکستان نے بڑے بڑے چیلنجز پہ قابو پایا ہے. ہم نے جنگیں بھی دیکھی, ہم نے نیوکلیر ایکسپلوژن کے بعد اکنامک سینکشنز بھی دیکھی, ہم نے اس کے علاوہ جو ہے زلزلے, سیلاب, بارشیں, قدرتی آفات بھی دیکھی. لیکن جو ایک چیز جو خوبصورتی ہے نا پاکستانی قوم کی, وہ ہماری نیشنل یونٹی ہے. ہم نے یہ دیکھا کہ ہر چیلنج کو پاکستانی قوم نے نیشنل یونٹی کے ساتھ اس کو جو ہے اس کا سامنا کیا اور سرخرو کیا پاکستان کو. تو آج بھی میں سمجھتی ہوں کہ آج ہمارے سامنے جو مسائل ہیں, جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے جو اکانومی کے چیلنجز ہیں, جو ہمارا جو اس وقت جو حالات ہیں اکانومی کے, بڑے مطلب میں سمجھتی ہوں کہ کنسرننگ ہے. ایک قوم بن کے ہم یہ ایک ڈٹرمنیشن کے ساتھ ہم اس کا مقابلہ کر سکتے ہیں انفرادی طور پہ بھی, کہ اگر ہم یہ سوچیں کہ ہم وہ اشیاء جو امپورٹڈ ہیں ہم ان پہ بجائے اپنی جو لوکل پروڈکشنز ہیں ان پر انحصار کریں, اپنا جو ہے جو ہمارے جو امپورٹ پہ جو بل جاتا ہے اس کو کم کریں, پھر اس کے ساتھ ساتھ ہم اپنے ٹیکس جو ہیں وہ صحیح طریقے سے دیں. اور پھر میں سمجھتی ہوں کہ ہم پاکستانی بہت کر سکتے ہیں کہ اپنا پیسہ اپنے ملک میں رکھیں, ٹھیک ہے نا. تو ہم لائک ایگزیکٹلی آئی تھنک وی آل کین کنٹریبیوٹ پازیٹیولی, ضائع نہ ہو کوئی چیز. وہ لوگ جن کا دسترخوان بہت بھرے ہوتے ہیں اور وہ ضائع کر دیتے ہیں, دیکھیں یہ دیکھیں کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ روٹی کے ایک نوالے کے لیے ترستے ہیں. تو آئی تھنک ایک فیئر ڈسٹریبیوشن جو ہے وہ بہت ضروری ہے, اور ہم سب مل کے ایک بہتر تبدیلی لا سکتے ہیں. دوسری بات یہ کہ انتشار سے بچیں, ایک قوم بنیں, اس لیے کہ انتشار سے ہم اپنا جو ہے وہ بیرونی دنیا کے اندر بھی اچھا تاثر نہیں چھوڑتے. تو ہمیں خود یہ دکھانا ہے کہ ہمارا ریزالو, ہماری کمٹمنٹ جو ہے 75 سال پاکستان کے ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں, کم سے کم یونٹی, فیتھ, ڈسپلن اور ایک ریزالو اور ایک کمٹمنٹ کے ساتھ سیلیبریٹ کر رہے ہیں. ہم سب کا پاکستان, تو ہم سب کی ذمہ داری. بالکل ایسی ہے. سر صاحب عمومی طور پہ جو آخری سال ہوتا ہے, یعنی میں ٹرم کی بات کروں, اس میں نارملی الیکشن کی بات ہوتی ہے, وہ نارملی ایک کرٹیسزم کا سال ہوتا ہے, کیونکہ حکومت پر ایک دباؤ ہوتا ہے کہ اچھا آپ نے یہ ڈیلیور نہیں کیا, آپ نے یہ نہیں کیا. لیکن آپ لوگوں نے جو حکومت سنبھالی وہ آخری سال میں سنبھالی ہے, تو یہ بہت ٹف نہیں ہے آخری سال میں آپ لوگ بڑے اور مشکل فیصلے کیسے کر پائیں گے, چونکہ یہ تو ڈیلیوری کا سال نہیں ہے, یہ تو کرٹیسزم کا سال ہوتا ہے. دیکھیں بالکل آپ درست فرما رہے ہیں. ہماری جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں, ہمارے ہمیشہ سے ایک سوچ تھی کہ ہر جماعت کو اپنا وقت پورا کرنا چاہیے. لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ جب سے یہ تحریک انصاف کی حکومت آئی تھی,
एक तरह से आइसोलेशन थी। जो मामलात थे वो पार्लियामान से बाला बाला या ऑर्डिनेंसेस से चल रहे थे या ज़ोर ज़बरदस्ती की लेजिस्लेशंस थी। अपने कोलिशन पार्टनर्स को भी वो एतमाद में नहीं ले रहे थे। सबसे पहली बात ही कि आई थिंक जो हीट फील की है वो उनके अपने कोलिशन पार्टनर्स ने और उन लोगों ने जिनको ये खौफ था कि वो इस कारकर्दगी के साथ अपने हलकों में नहीं जा सकते, उन्होंने फील किया। इसके साथ साथ हमने भी ये देखा कि अब जो पाकिस्तान की जो इकोनॉमिक हालात आ रहे हैं वो इस नहज पे आ गए हैं कि पाकिस्तान बचाना ज़रूरी है। तो ये पाकिस्तान बचाना था। अगर हम इसको मज़ीद देखते देखें, अभी मैं बताऊं अब्दुल रज़ाक दाऊद का मैं स्टेटमेंट देख रही थी 2021 का, मेरे ख्याल में नवंबर या सितंबर इस तरह का था, जिसमें वो कह रहे हैं जी मुल्क दिवालिया हो गया। देखें, जब आपने तमाम अपने खारजा ताल्लुकात, पहले आपने चाइनीज़ सी पैक के मंसूबों को मुतनाज़ा बनाया, आपने चाइना के साथ ताल्लुकात अपने वो ख़राब किए, फिर हमारे दरीना दो सऊदी अरेबिया UAE उनके साथ भी कुछ तलखियाँ हुई, फिर जो है यूरोपियन यूनियन के साथ भी इसी तरीके से हमने देखा, फिर इसी तरीके से हमने देखा कि अमेरिका के साथ भी एक तनाव चल रहा था और उसके साथ साथ बिल्कुल एक समझे सर्द मोहरी थी। इसी तरीके से रशिया के साथ भी बात करें तो मैं कहूँगी पिछले 3.5-4 साल के अंदर पाकिस्तान SCO का मेंबर बना। 2010-2011 में उन्होंने रशिया ने पाकिस्तान की मेंबरशिप सपोर्ट की। 2017 में मेरी फुल मेंबरशिप मिली। 2016 में हमारी मिलिट्री एक्सरसाइज स्टार्ट हुई, लेकिन पिछले 3.5-4 साल के अंदर कोई पेशरफ्त नहीं थी। यानी ये कहना कि हम मुआहदे कर रहे थे, देखें आप अगर 30 मार्च को कोई ख़त लिखेंगे तो वो मायने नहीं रखता, उसका जवाब नहीं आता। आप एक वर्किंग विजिट में अगर कोई MOU साइन नहीं करते, आपको कोई दूसरी तरफ से रिस्पांस नहीं होता, कोई चीज़ सामने नहीं आती, तो इसका मतलब है कि देखिए पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी, पाकिस्तान सिफारती तौर पे तनाव हो रहा था, हमारे पास इकनॉमिक चैलेंजेस बहुत बढ़ रहे थे। जो IMF के मुआहदे बार बार हमने कहा कि आप पार्लियामान को बताएं कि आप क्या साइन कर रहे हैं, आपने वो कंडीशन साइन कर दी जो आज हमारे लिए मैं समझती हूँ कि बिल्कुल लाइफ एंड डेथ की बात है। आपने वो कंडीशन साइन कर ली और जब आपको पता लगा कि आपने जाना है तो आपने उन्हीं कंडीशंस को वायलेट कर दिया। तो आप हवाला पेट्रोल प्राइस का दे रही हैं? पेट्रोल प्राइस का दे रही हैं। अच्छा, लेकिन सेंटर साहिबा यहीं पर अब ये वाले जो चैलेंजेस हैं यहीं पर मौजूदा हुकूमत को भी बड़े फेस करने पड़ रहे हैं। कल शहबाज शरीफ साहब ने जो है वो इत्तेहादी जमातों के सरबराहान से मीटिंग की, जरदारी साहब से भी मुलाकात हुई और इस बात पर गौर फिक्र किया गया कि आवाम को रिलीफ कैसे फ्राहम करना है। उसके बरक्स हम लोग ये देख रहे हैं कि जो उस वक्त आपने कहा ना कि कोलिशन में बनी हुकूमत लेकिन अपने इत्तेहादियों को साथ लेके ना चल सकी। कल खालिद मकबूल सिद्दीकी ये कह रहे थे कि अपने ऊपर बोझ ना लें, बेहतर ये होगा कि इलेक्शन की तरफ चले जाएं। तो आपको इस साल में इलेक्शन होते नजर आ रहे हैं? देखिए, मैं आपको बताऊं कि जो आपने बात की ना कि मशावरत, कलेक्टिव विजडम इज़ द वे टू सक्सेस, जो मैंने पहले भी बात की यूनिटी की। और देखें, हम ये चाहते हैं कि जो इस्लाहात हैं वो हों ताकि ये जो एक फेयर इलेक्शंस होना वो भी बहुत ज़रूरी है। दूसरा ये कि इलेक्शन किसी सियासी जमात ने नहीं कराने, वो इलेक्शन कमीशन ने कराने हैं। जब इलेक्शन कमीशन अपने इंतज़ामात के साथ जो है मुतमईन हो, वो समझे कि जी उसकी जो जिम्मेदारियाँ उससे पूरी कर दी हैं, तो इलेक्शन ज़रूर होने चाहिए और वक्त पे होने चाहिए। देखें, आज अभी जो चैलेंजेस हम लेंगे, जब हम दुनिया के सामने कोई कमिटमेंट करते हैं तो वो अश्योरेंसेस लेते हैं कि उन कमिटमेंट्स पे आप पूरा भी उतरेंगे। तो डेफिनेटली उस टाइम स्पैन को रखना पड़ेगा कि हम उन कमिटमेंट्स को पूरा कर सकें। पाकिस्तान को एक बहरान से निकाल के दूसरे बहरान में नहीं ले जा सकते। तो स्टेबिलिटी जो है, आपकी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, आपकी कमिटमेंट, ये बहुत दुनिया में काउंट करती है। और वही हम देख रहे हैं कि कलेक्टिवली इस वक्त जो है कोलिशन पार्टनर्स मिल भी रहे हैं, मशावरत भी आपको नज़र आ रही है। मैं देखिए बहुत ज़्यादा स्पेकुलेशंस होती हैं, स्पेकुलेशंस के बजाय एतमाद करें, एतमाद करें। ये देखें कि ये वो संजीदा पॉलिटिशियंस हैं। जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनी 2008 में, उस वक्त आपको पता है टेररिज्म अपने अरूज पे था। उस वक्त जो है वो किस तरीके के हालात थे। आप अमेरिका से बेसिस वापस लेना, सलाला चेक पोस्ट पे हमले के बाद नेटो सप्लाई रूट्स बंद करना, और फिर उसके बाद आप ये देखें कि पाकिस्तान को दुनिया से कनेक्ट करना, GSP+, CPEC की बुनियाद रखना, बाकी दुनिया के साथ ताल्लुकात अच्छे रखना। और पाकिस्तान के हमने देखा कि एग्रीकल्चर का सेक्टर प्रमोट हुआ, 18वीं अमेंडमेंट हुई, NSC अवार्ड हुआ, सूबों के दरमियान महरूमियत ख़त्म करने की बात हुई। फिर वही तसलसल आगे चला, PMLN की हुकूमत आई, हमने देखा कि टेररिज्म को ख़त्म करने के अंदर मज़ीद जो है इक़दाम किए गए। वो अफसोसनाक वाक़या जो हुआ 2014 में 16 दिसंबर, जिसमें जो APS स्कूल पे हमला हुआ, उसके बाद एक फैसला कौन नेशनल एक्शन प्लान, वो भी कलेक्टिव आप ये देखें कि एक इनिशिएटिव था। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का हम लोग जिक्र कर रहे हैं, महीने सवा महीने से एक दो इस तरह के वाकयात रूनुमा हुए हैं कि जिसने आवाम में भी डेफिनेटली वो जो कहते हैं ना कि एक अमन का जो माहौल था उसको किसी न किसी हद तक तंग किया है या टॉर्चर किया है या इफेक्ट किया है किसी न किसी हद तक। तो ये भी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी चूंकि अभी उस तरीके मौसर तरीके से सामने नहीं आ रही है, तो इस तरह के वाकयात रूनुमा हो रहे हैं। कल जैसे कराची में एक वाकया रूनुमा हुआ।
دیکھیں ایک دفعہ پھر دہشت گردی سر اٹھا رہی ہے. دیکھیں یہ کنسرن تھا ہمارا اور یہ ابھی سے نہیں, ہم نے پچھلے 2-3 سالوں کے اندر دیکھا کہ دہشت گردی جو ہے چائنیز پہ اٹیک ہوئے. دیکھیں ہم نے پاشا ڈیم پہ اٹیک دیکھا, گوادر میں دیکھا, سرینا پہ دیکھا, ٹھیک ہے. اب کراچی دوبارہ. تو یہ ہمیں ان تمام عوامل, میں نے بتایا نا کہ حالات ایسے ہو گئے تھے جہاں جو اس وقت کی اپوزیشن پارٹیز تھیں اور آج کی یونٹی حکومت ہے, یہ مجبور ہو گئے تھے کہ ہم آگے قدم بڑھائیں. ورنہ اگر ہم ریشنل دیکھتے تو ہمیں کوئی ضرورت نہیں تھی, ہم بیٹھتے ہم کہتے جی ان کو کولیپس ہونے دو. مگر ان کے ساتھ ساتھ پاکستان بھی کولیپس ہو رہا تھا نا. تو اب یہ کہ آپ یہ دیکھیں کہ پہلے پارٹی کے اس میں ملک کا تو نقصان نہیں کر سکتے. پہلے بھی ہم نے ملک کو دہشت گردی سے باہر نکالا تھا, اب بھی ہمارا ریزولو ہے, اب بھی ہماری کمٹمنٹ ہے. اور میں کہوں گی کہ دیکھیں ہم نے بھی ضرور احتجاج کیے, لیکن آپ نہیں بتا سکتے کہ ہمارے کسی بھی احتجاج کے اندر انتشار کا کوئی ایلیمنٹ تھا. بالکل کسی ادارے کو ہدف نہیں بنایا ہم نے, ٹھیک ہے. کوئی ابھی جو ہے جب ہم لانگ مارچ لے کر آئے پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلال بھٹو زرداری, ایک پرامن لانگ مارچ تھا جس کے اندر آپ کو بچے, بوڑھے, خواتین سب نظر آئے اور کوئی پتہ نہیں ٹوٹا. کوئی حالانکہ آپ دیکھیں آصفہ بی بی جو ہے وہ زخمی بھی ہوئی, لیکن کوئی ریئیکشن ہم نے وہاں پہ کوشش کی کہ لوگ انسائٹ نہ ہوں, کوئی وائلنس کا عمل نہ ہو. کہیں کسی نے یہ نہیں کہا کہ خونی لانگ مارچ ہوگا, یہ کہا کہ پیسفل. دیکھیں آپ کی جو جمہوری تحریک ہوتی ہیں وہ پیسفل ہوتی ہیں, جو وائلنٹ آئیڈیالوجیز ہوتی ہیں وہ خونی ہوتی ہیں. تو میں کہتی ہوں کہ وائلنس اور وائلنٹ آئیڈیالوجی کی کوئی گنجائش نہیں ہے پاکستان میں. لیکن اگر ایسے معاملات رہے کہ خونی انتشار کے اعلانات ہوتے رہے تو حکومت کیا کرے گی؟ دیکھیں پاکستان کی سلامتی اور پاکستان کا دفاع بہت اہم ہے, وہ اس کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا. دیکھیں کسی کو یہ اجازت نہیں دی جا سکتی کہ آپ اپنے کسی ایجنڈا کے لیے پاکستان کو نقصان پہنچائیں. سیاست کریں, جلوس نکالیں, جلسے کریں, آپ کا جمہوری حق ہے. اپنی بات کریں, آپ کا جمہوری حق ہے, لیکن انتشار نہیں پھیلائیں کیونکہ ہم سب کا پاکستان ہے. ہم اقتدار میں ہیں یا نہیں ہیں, ملک ہمارا ہے, ٹھیک ہے. جو لوگ اگر ہم اپنے ملک کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں, اگر ہم انتشار چاہتے ہیں, میں نہیں سمجھتی کہ کوئی سنجیدہ سیاستدان یہ کہہ سکتا ہے کہ جی خونی لانگ مارچ ہوگا. کوئی جو ہے سنجیدہ سیاستدان یہ کہے گا کہ تہس نہس کر دو. دیکھیں نہ میں سمجھتی ہوں کہ ہمیں مذہب کی تشریح اپنی مرضی کی کرنی چاہیے, نہ ہمیں لوگوں کے جذبات کو انسائٹ کرنا چاہیے. ہمیں یہ تمام چیزیں, آپ سیاسی ڈفرینسز ہیں, پہلے تو میں کہوں گی کہ آپ سیکھیں شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ سے کہ کس باوقار طریقے سے انہوں نے لو کانفیڈنس کا سامنا کیا اور کس باوقار طریقے سے وہ اپوزیشن کے اندر بھی پارلیمنٹ میں بیٹھیں, 17 ممبرز کے ساتھ بھی بیٹھیں. تو یہ جمہوریت کا حسن ہوتا ہے. ضروری نہیں ہوتا کہ آپ یا اقتدار میں ہوں یا آپ سڑکوں پہ ہوں. آپ تمام سہولتیں بھی اویل کریں, پرکس اینڈ پریولیجز بھی لیں, تنخواہیں بھی لیں, گاڑیاں بھی استعمال کریں, گھر بھی خالی نہ کریں اور دھمکیاں بھی دیں. ایسا نہیں ہوتا. آئی تھنک میچیور سیاست کی ضرورت ہے. یہ بات آپ نے بہت اچھی کی کہ اقتدار میں ہو یا پھر سڑکوں میں ہو, بیچ کا راستہ کوئی ہے نہیں. اور واقعی آپ کو ایک فرینڈلی اپوزیشن جو ہے وہ رکھنی چاہیے, اور اپوزیشن جب تک ایوان میں موجود نہیں ہوگی اصلاحات کے پہلو سامنے نہیں آ سکتے کہ کس طریقے سے آپ نے ریفارمز کرنی ہے. ایوان کمپلیٹ نہیں ہوتا بغیر ایوان کمپلیٹ نہیں ہوتا. اب چلیں تھوڑا ذرا کافی پولیٹیسائز کر لیا ہم نے ساری گفتگو کو, تھوڑا ذرا لائٹر نوٹ کی طرف آتے ہیں. سیاسی طور پر تو یہ ایکٹیویٹیز چل ہی رہی ہیں, انفرادی حیثیت میں انڈیویجول کی سطح پر پرائیویٹلی اپنا ٹائم کس طرح سے مینیج کر رہی ہیں آج کل آپ؟ اچھا ابھی میرا 2 دن پہلے ایک آرٹیکل تھا پاک سعودی ریلیشنز پہ, تو کچھ تھوڑا بہت لکھنا کچھ لکھنا لکھانا رہتا ہے. تو اسی طریقے سے پھر فیملی کنیکٹیوٹی بھی رہتی ہے ایکچولی, کیونکہ میرے بچے تو یہاں نہیں ہے, دے آر اسٹیئنگ ان یو کے. تو کل بیٹی کی برتھ ڈے تھی تو سارا وقت فیملی کنیکٹیوٹی تھی. تو اسی طریقے سے جو ہے کچھ کھانا وانا بھی میں شوق سے بناتی ہوں, تو کبھی جو ہے وہ کچن میں ہوتی ہوں. تو یہ ہوتا ہے, باقی ٹائم یہ ہوتا ہے کہ کبھی ٹاک شوز ہیں. آئی تھنک لائف جو ہے اس میں میں سوچتی ہوں نا کہ فارغ وقت نہیں ہوتا. بالکل فارغ وقت ہو تو کیا کرنا چاہیں گی؟ اچھا سا میوزک سننا چاہوں گی. غزلیں پسند ہیں مجھے, اور جو بھی پرانے گانے بھی پسند ہیں مجھے. نور جہاں کے, مہدی حسن کے پسند ہیں. اسی طریقے سے بچے یہ تو نہیں کہتے امی ماما آپ کیا سن رہی ہیں, آپ ہمیں بھی بور کر رہی ہیں, پلیز چینج کر دیں. اچھا نہیں, بچوں کے ساتھ آپ کو بچوں کے طریقے سے رہنا چاہیے. اور یہی تو میرے خیال میں جو خواتین کی جو ایک سب سے بڑی فلیکسیبلٹی ہوتی ہے نا, کہ وہ اپنے آپ کو ہر روپ میں ڈھالتے ہیں اور ہر جگہ کنیکٹ کرتے ہیں. یہ میں سمجھتی ہوں کہ یہ اللہ تعالیٰ نے خواتین کو یہ خوبی دی ہے کہ انہیں پتہ ہوتا ہے جو ہسبینڈ کے ساتھ ہے تو اس کی پسند کی چیز بنانی ہے, بچوں کے ساتھ ہے تو ان کی پسند کی بنانی ہے, اور اسی کے ساتھ یعنی سب کی پسند میں ڈھل جانا. اسی طریقے سے
جیسے اگر میں ہسبینڈ کے ساتھ ہوں تو ہمارا ایک ڈفرینٹ ہوگا کہ ہم نے کون سی جو ہے وہ کون سا میوزک سننا ہے یا واک پہ جانا ہے یا کیا یا کسی شاپنگ پہ مال پہ جانا ہے. بچوں کے ساتھ ہوں گے تو ٹوٹلی ڈفرینٹ. تو یہ ہوتا ہے کہ بچے الگ بھی ہوں لیکن کنیکٹیوٹی رہتی ہے. وہ تو رہتی ہے. ابھی بھی کوئی اچھی چیز ہوتی ہے تو ہم شیئر کر لیتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. ہسبینڈ سے پولیٹیکل ڈیبیٹس ہوتی ہیں؟ اچھا میرے ہسبینڈ بڑے سپورٹیو ہیں. ڈسکشن تو ہر چیز پہ ہوتی ہے. مینلی جو ان کے ساتھ ہوتی ہے آج کل میں ان کا ایگریکلچر دیکھ رہی ہوں, ٹھیک ہے نا, تو ان کی زمینوں کا خیال رکھ رہی ہوں, تو فصلوں پہ روزانہ کی ضرور بات ہوتی ہے. اچھا کیا کیا, کیسے کیا, تو بس وہ کیا بیجا, کتنا, ٹھیک ہے, کون سی کھاد ڈالی, یہ ان کا بڑا انٹرسٹ ہے. تو وہ یہ کہ کیونکہ وہ خود نہیں ہے یہاں پہ تو انہوں نے مجھے زبردستی اس میں ڈال دیا ہے اینڈ ہی فیلز ویری ہیپی. اچھا ٹھیک ہے, بتایا تھا کہ آپ کو خود بھی بڑا شوق ہے جب فصل کی کٹائی کا موقع ملے تو آپ جاتی بھی ہیں اور خود سے بھی میں بالکل ریگولر جاتی ہوں. تو بس یہ کہ کافی پریشان تھے کیونکہ ہمارے پاس پانی نہیں تھا اور جو ہے وہ آج کچھ پانی آنے کی نوید ہے, تو کوشش کر رہے ہیں کہ جو کپاس لگا دیے وہ بچ جائے. اوکے, تو پانی نہ ہونے سے کتنی فصلیں متاثر ہوئیں؟ بہت اسپیشلی 21-22 دن تو بالکل ہی ہمیں نہیں ملا. تو یہ جو فوڈر بھی تھا, یعنی جو ہم نے جو اپنی مویشیوں کے لیے بھی چارہ لگایا تھا وہ بھی پورا جل گیا. اس طریقے سے کپاس بھی جو ہے بالکل سیاسی تعلقات کا بھی فائدہ نہیں ہوتا پانی کے معاملے پہ. نہیں دیکھیں, پانی تو ڈسٹریبیوشن آئے گا تو سب کو ملے گا نا, آئے گا تو ہم زمینیں تو سب کی ساتھ ساتھ ہوتی ہیں نا. یہ نہیں کہہ سکتے, ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک جو ہے واٹر کورس کے اندر پانی مجھے مل جائے گا کسی اور کو نہیں ملے گا. لیکن آئے گا تو سب کو ملے گا. کبھی آپ نے کہا کسی کو فون کر کے کچھ کریں پانی ہماری فصلوں میں آئے؟ دیکھیں بات یہ کہ سب کے لیے کہنا پڑتا ہے, سب کے لیے کہنا پڑتا ہے کہ جی کیسے اس مسئلے کا حل نکالیں. کوئی ٹویٹس کرتے ہیں, کبھی آواز اٹھاتے ہیں, کبھی ٹیلی ویژن پہ بات کرتے ہیں, کبھی جو ہے ابھی منسٹر بنے سے خوشیشہ ان کے پاس جا کے کہتے ہیں پانی کا مسئلہ حل کریں. ہم نے پانی کا مسئلہ کیوں نہیں حل ہو پاتا, یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. بڑے شہروں میں بھی لوگ صاف پانی کو ترس رہے ہیں اور جو دیہات کی طرف سیراب کرنا چاہتے ہیں فصلوں کو, انہیں بھی پانی میسر نہیں. دیکھیں ہمارے ساتھ سندھ میں تو تھوڑا سا مسئلہ یہ بھی ہے کہ ہمیں انڈر گراؤنڈ واٹر نہیں ملتا. سمندر کے قریب ہونے کی وجہ سے ہمارا زمین کا پانی جو ہے وہ کھارا ہے, ٹھیک ہے, تو ہمیں ڈیپینڈ کرنا پڑتا ہے. اور اگر میں آسان بولوں تو کہ ہوتا یہ ہے کہ جو بھارت کرتا ہے نا پاکستان کے ساتھ, وہ پنجاب کرتا ہے سندھ کے ساتھ, کیونکہ یہ ہوتا ہے کہ ہمیں پانی کی سپلائی, ہمیں فیئر جو ہمارا شیئر ہے وہ نہیں ملتا. اگر فیئر ڈسٹریبیوشن ہو جائے تو پھر ڈیفینیٹلی وہ بہت سے جو ہے نا معاملات کو حل کیا جا سکتا ہے. یہ جو مسئلہ نا فیئر ڈسٹریبیوشن والا, اس پر پہلے بھی بہت بات ہوتی رہی ہے. تب تو چلیں حکومت ڈفرینٹ تھی, وہاں پہ پیپلز پارٹی, یہاں پی ٹی آئی, لیکن اب تو کولیشن گورنمنٹ ہے. اب بات چیت بھی ہو رہی ہے, میٹنگز بھی ہو رہی ہیں اور حل کی طرف بھی ہم جا رہے ہیں. سی سی آئی میں ڈسکس ہوگا یہ؟ جی دیکھیں اس میں بھی ڈسکس ہو رہا ہے. ابھی پانی کی جو ہے ایک آئی تھنک اسٹینڈنگ کمیٹی کی میٹنگ تھی جس کے اندر جو ہے وہ فیڈرل منسٹر بھی تھے, پروونشل منسٹر بھی تھے, تو میٹنگز ہو رہی ہیں. پھر مراد علی شاہ صاحب ہمیشہ سی سی آئی کا حوالہ دیتے آئے ہیں. جی اس لیے کہ پھر آپ کا شیئر ڈسکس ہو جاتا ہے نا. جیسے سندھ کو ہمیشہ سے گلا رہتا ہے ہمیں ہمارا NFC ایوارڈ صحیح نہیں ملتا, ہمارے ڈیولپمنٹ فنڈز نہیں ملتے. تو یہ ہوتا ہے کہ بڑے صوبوں کے اوپر بڑی ذمہ داری بھی ہوتی ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ چھوٹے صوبوں کے اندر محرومیت کا احساس نہ ہو. تو آئی بلیو کہ پہلے تو یہ تھا نا کہ آپ کی ایک ڈسکنیکٹ تھا, بات ہی نہیں کرنا چاہتی تھی فیڈرل حکومت, ٹھیک ہے, اناؤنس کر دیا جو ہے وہ اتنے بلین کا پیکیج آیا, 1 روپیہ بھی نہیں. اسی طریقے سے اناؤنس کر دی, یونیورسٹی کا افتتاح بھی ہو گیا, حیدرآباد یونیورسٹی کا افتتاح بھی ہو گیا, آن گراؤنڈ زمین بھی نہیں ہے. ہاں تو بس یہ کہ زمین بھی نہیں ہے, فنڈز بھی نہیں ہے, پیسے بھی نہیں آئے, نہ 111 بلین کا پیکیج آیا, نہ جو ہے اس سے پہلے آئی تھنک 167 تھا کہ کیا تھا, نہ وہ آیا. تو وہ سب چیزیں زبانی کلامی رہی, کیونکہ شاید وہ سوچتے تھے کہ ان کا سندھ کے اندر ووٹ بینک نہیں ہے تو وہ رسپانسبلٹی نہیں ہے. لیکن اب جو ہے میں کہوں گی کہ پہلے ہی جو ہے وہ اوت لیتے ہی وزیر اعظم صاحب کراچی گئے, انہوں نے میٹنگ کی, اور اب جو آپس میں سمجھ رہی ہوں کہ جو میٹنگز چل رہی ہیں تو مسائل کے حل کی طرف بڑھ رہے ہیں آگے. انشاءاللہ مسائل کے حل کی طرف بڑھتے چلے جائیں گے. بہت شکریہ سحر صاحبہ, ساتھ موجود تھیں آپ اور ہم سے گفتگو کر رہی تھیں, کیونکہ یہ ظاہر ہے یہ بڑا اہم ہے جب بات ہم سندھ کے مسائل کی کرتے ہیں. اور جس طرح سحر صاحبہ نے بھی ایک لائٹر نوٹ پہ اس سے لیکن کہا کہ ذرا پنجاب کی ذرا آبادی بھی زیادہ ہے اور جس طرح معاملات پانی کے ڈسٹریبیوشن کے رہے ہیں تو یہ حل ہونے چاہیے. محرومی کہیں نہیں ہونی چاہیے, نہ وہ سندھ کے رہنے والوں میں ہو, نہ وہ بلوچستان میں بسنے والوں کے دلوں میں ہو, نہ وہ خیبر پختونخوا میں ہو, نہ وہ گلگت بلتستان یا آزاد کشمیر میں ہو. تو یہ جو فیئر ڈسٹریبیوشن ہے یہ بڑی اہم ہے. ایٹ دا سیم ٹائم ہم جب بات کرتے ہیں وہ NFC ایوارڈز ہوں, وہ کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کی بات ہو, یہ ہوتے ہی اس لیے تاکہ جو فیئر ڈسٹریبیوشن ہے ریسورسز کی وہ ہو سکے. اب چونکہ کولیشن گورنمنٹ ہے تو میری امید بھی
यही है कि वो चाहे पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर कराची हो या पूरा सूबा सिंध हो, जो मसाइल हैं वो हल होंगे, चूँकि अब गवर्नमेंट ऐसी है कि मिल बैठ कर मसाइल हल हो सकते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। और उसमें हमने ये देखा कि सर्दियों में भी बहुत सारे मसले मसाइल रहते हैं, सोई गैस के मामलात का शिकार रहता है सिंध का सूबा, और पंजाब से जो है वो पानी के मामले पर थोड़े से जो है वो मामलात पेशरफ्त इख्तियार नहीं कर पाते। बट एनीवेज ये सब चीज़ें जो हैं ये कुछ ऐसे मसाइल हैं कि जिस पर मिल बैठकर ही काम हो सकता है। तो अपना प्रोग्राम के हवाले से आपने फीडबैक ज़रूर देना है और हमें बताना है कि आपको कौन सा सेगमेंट कैसा लगा। और धूप में बाहर नहीं जाना। खुदा हाफिज़।